पेश खिदमत है कहानी नीतिका का चौथा हिस्सा। अचानक एक भयानक चीख ने तिलिस्म तोड़ दिया। आमरी भी उछल पड़ा था और फिर उसने संजीदा लहजे में कहा, क्या तुम मेरी कहानी से उकता रहे हो? मैंने कहा, ओ नहीं फरजान, तुम्हारी कहानी तो बहुत दिलचस्प है। कहने लगा, हाँ तुम्हें दिलचस्प मालूम होती है, लेकिन उसकी आंखें खला में घूरने लगीं। लेकिन वही चीख फिर सुनाई दी और फरजान खड़ा हो गया। बस दोस्तों, आराम करो, बाकी कल। लेकिन आवाज़। फरजान फीके अंदाज में मुस्कुराया और बोला, तुम इस पर गौर न करो। मैंने कहा, क्या तुम हमें उसके बारे में ना बताओगे? कहने लगा, बताऊंगा। वो कराह कर बोला, कब? बहुत जल्द, अब इजाज़त दो। और वो चला गया। हम ताज्जुब से उसे जाते हुए देखते रहे थे। कैसा पुरस्रार था फरजान। क्या ख्याल है दोस्तों, चालाक बूढ़ा निहायत सफाई से हमें बेवकूफ़ तो नहीं बना रहा? कर्नल डिकिंसन ने कहा। क्या कहा जा सकता है कर्नल, लेकिन बेवकूफ़ बनाने की कोई वजह तो समझ में नहीं आती। फिर ये तो सोचो कि वो यहाँ इस पुरस्रार इलाके में तन्हा रहता है। मैंने कहा, हाँ, और ये सब कुछ जाहिर है उसने आसानी तो ये सब कुछ नहीं बना लिया होगा, जाहिर है, लेकिन वो यहाँ तन्हा ही मालूम होता है। तुम उस चीख को क्यों भूल रहे हो? अरे हाँ, वो चीख इंसानी ही थी। मुझे तो ये शख्स कोई बदरू मालूम होता है। मेरा मशवरा है कि यहाँ से निकल चलो। फजूल बातें, हम सब बदरू हैं। फिर वो अकेली बदरू हमारा क्या बिगाड़ लेगी? अहमद अल अबदी बोला, हाँ ये तो हिमाकत की है, लेकिन बूढ़े की कहानी वाकई दिलचस्प है। मुमकिन है वो ठीक ही कह रहा हो, तब वो हमारा माविन भी हो सकता है। यकीनन। बूढ़े को शीशे में उतारने की कोशिश करो, उसकी कहानी भी दिलचस्प है। मुमकिन है उस कहानी से हमारी रहनुमाई हो जाए। ये बात तो मालूम हो ही गई है कि इस दरिया का इख्तिताम किसी ऐसी जगह होता है जहाँ आतिश फिशां भी मौजूद है। हाँ, लेकिन बात फिर उसी चीख तक जा पहुँचती है। क्या ख्याल है बाहर निकला जाए, वो नाराज़ ना हो जाए? कर्नल डिकिंसन ने कहा, कोई ऐसा काम करने की ज़रूरत नहीं है। और हम सब खामोश हो गए। बहरहाल कर्नल के मशवरे के तहत किसी ने उसके मामले में मुदाखलत नहीं की और हम सोने के लिए लेट गए। दूसरी सुबह उसने हमें सुबह बखैर कहा। उसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। नाश्ते के दौरान उसने कहा, मेरी कहानी से बेजार तो नहीं होगे दोस्तों? हरगिज़ नहीं मिस्टर फरजान, तुम्हारी कहानी बहुत दिलचस्प है, अगर तुम सच कह रहे हो। क्या मतलब? वो संजीदा हो गया। माफ़ करना फरजान, तुम्हारी कहानी ऐसी अनोखी है कि इस पर मुश्किल से ही यकीन आ सकता है। अलबदी ने कहा, मैं तुम्हारे सामने इसके ठोस सबूत पेश करूंगा। फरजान ने घबराए बगैर कहा, हम तुमसे माफ़ी के तलबगार हैं फरजान। नहीं दोस्त, फरजान ने थके थके अंदाज में कहा, मैं टूटा हुआ इंसान हूँ। मेरी शख्सियत टुकड़े टुकड़े हो गई है। अब मैं किसी की बात का बुरा नहीं मानता। तुम कहानी आगे बढ़ाओ दोस्त। अचानक फरजान बिगड़ गया और कहने लगा, क्या तुम मुझे अहमक समझते हो? क्यों? हम लोगों का मुंह हैरत से खुल गया। मैं तुम्हें बिला वजह कहानी नहीं सुना रहा। क्या मतलब? हाँ, मैं इसके एवज तुमसे कुछ तलब करूंगा। क्या फरजान? अभी नहीं दोस्तों, मेरी कहानी सुन लो, इसके बाद मैं तुम्हारे सामने अपनी दरख्वास्त रखूंगा। दिल चाहे तो उसे कबूल कर लेना, वरना। हम सब उसे देखते रहे। उसके चेहरे पर गम के साए लहरा रहे थे। यह शख्स आसानी से समझ में नहीं आ सकता था, और फिर उसने ऐसा सस्पेंस पैदा कर दिया था कि हम उसे छोड़ भी नहीं सकते थे। फिर क्या हुआ फरजान? कहने लगा, खूबसूरत औरतों ने मुझे सीढ़ियों के नज़दीक छोड़ दिया और फिर वो आदमी मुझे ऊपर ले चले। मेरे औसान खता हो रहे थे कि क्या ये मेरी कुर्बानी देना चाहते हैं। अफसोस, अब तो बंदूक भी मेरे पास नहीं थी, लेकिन मैंने फैसला कर लिया कि मैं आसानी से जान नहीं दूंगा। उनमें से कुछ को लेकर मरूंगा। मैं उनके साथ चलता रहा और ऊपर सिर्फ 5 आदमी थे, सब के सब उम्र रसीदा। उनके हाथों में अजीब अजीब चीज़ें थीं। उन्होंने वो चीज़ें पहाड़ के दहाने में उछाल दी। धुआं निकला और फिर उन्होंने मेरी गर्दन पकड़कर उसे झुका दिया। लेकिन मैं गार के दहाने से दूर था, इसलिए अभी मुझे तरद्दुद नहीं था, लेकिन मैं पूरी तरह होशियार था। एक वहशी चीख चीख कर पड़ रहा था और फिर उन्होंने मुझे सीधा कर दिया और उसके बाद उन्होंने एक फल मेरे हाथ में दिया और इशारा किया कि उसे गार के दहाने में उछाल दूं। मैंने उसमें भी कोई तरद्दुद न समझा और फल दहाने में उछाल दिया। तब वहशी खुशी से चीखने लगे और फिर वो मेरे सामने झुक गए। मैं खुश्क होंठों पर जुबान फेर रहा था। अब न जाने क्या किस्सा है। ऊपर की आवाज़ें सुनकर नीचे भी शोर मचने लगा और फिर पहाड़ से वापसी शुरू हो गई। मैं सीढ़ियाँ उतरने लगा। नीचे कदम रखा ही था कि लोगों ने मेरे ऊपर फूलों की बारिश कर दी और मैंने एक गहरी सांस ली। इसका मकसद है कि वो लोग मेरी कुर्बानी देने का इरादा नहीं रखते थे। फिर ये सब क्या था? उन लोगों ने मुझे ये एजाज़ क्यों दिया था? ज़्यादा बेहतर यही था कि अपने जहन को आज़ाद छोड़ दूँ। बिला वजह उलझनों में फंसा हुआ था। जो कुछ होगा देखा जाएगा। फूलों की बारिश करने वाले अपनी ज़ुबान में न जाने क्या गा रहे थे। उनमें मर्द भी थे और औरतें भी। सब के सब खुश नजर आ रहे थे। मैं खामोशी से उनका तमाशा देखता रहा और उसके बाद वो मुझे वहीं ले गए। एक और झोंपड़े में मुझे रखा गया। यहाँ भी मर्द और औरतें आते रहे। ये शख्स मेरे लिए कुछ लेकर आ रहा था। फल, दूध, खालें, हड्डियों के बने हुए अजीब जेवरात मेरे सामने ढेर लग गए।
लेकिन अब भी मेरी मोटी अकल कुछ समझने से कासिर थी, सिवाय इसके कि ये लोग मुझे कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहते। बहरहाल ये भी सुकून की बात थी। फिर रात हो गई। मैं झोंपड़े में था, लेकिन कहीं और कुछ हो रहा था। मेरे सामने लगे हुए सामान का ढेर उठ रहा था और फिर लोग सारा सामान उठाकर ले गए। फिर जब चांद निकल आया तो चंद औरतें हंसती हुई मेरे पास आईं। उनमें से एक ने मेरी आंखों में आंखें डालकर कुछ कहा और दूसरी शर्माए हुए अंदाज में हंस पड़ी। काश मैं तुम्हारी जुबान समझ सकता, मैंने उस औरत की आंखों में देखते हुए ठंडी सांस भरकर कहा, और वो हैरत से दूसरी औरतों की शक्ल देखने लगी। मैं बोला, नहीं समझी। जवाब में कुछ कहा गया, लेकिन मेरे फरिश्तों के भी पल्ले नहीं पड़ा। तब उसी औरत ने मेरा बाजू पकड़ा और झोंपड़े से बाहर निकल आई। चलिए चलिए, आप भी चलिए। मगर मोहतरमा, ले कहाँ जा रही हैं? मैंने औरत से बाजू छुड़ाने की कोशिश नहीं की। इस बार भी खासा फासला तय करना पड़ा, लेकिन उस सफ़र का इख्तिताम एक बड़े से झोंपड़े पर हुआ, जो शायद बिल्कुल नया बना हुआ था। उसके अलावा मैंने एक और बात महसूस की, वो ये कि पूरी बस्ती खामोश और साकित थी। जो औरतें मुझे लेकर यहाँ आई थी, उनके अलावा रास्ते में कोई और नजर न आया। झोंपड़े का बंद दरवाज़ा खोल दिया गया। अंदर रोशनी थी और फिर मुझे अंदर धकेल कर दरवाज़ा बंद कर दिया गया। गोया ये मेरा कैद खाना था। मैंने सोचा और झोंपड़े को अंदर से देखने लगा, लेकिन जूं ही मैं उसे देखने के लिए मुड़ा, शशदर रह गया। प्याली के ढेरों को एक चौकोर पत्थर पर बिछाकर गोया मसहरी बनाई गई थी, और उस मसहरी पर एक कमल खिला हुआ था। हाँ, यही तशबीह मुनासिब है दोस्तों। वो कमल के फूल की मानिंद खूबसूरत थी। सब्ज पत्तों का लिबास, सांवला चेहरा, स्याह बालों में सफ़ेद फूल अटके हुए थे। सडोल बदन बेहद हसीन थी, और वह अपनी स्याह मासूम सी आंखों से मुझे देख रही थी। उसके होंठों पर मुस्कुराहट थी। आगा डोली डोफा, उसने शर्माए हुए अंदाज में कहा। सुभान अल्लाह, आपकी तारीफ, मैंने एक तवील सांस लेकर कहा। शोगा पोशा सा, उसने नजरें झुकाकर कहा। मैंने कहा, बहुत खूब बहुत खूब, और फिर अचानक उछल पड़ा। बर किसी सूरत से एक ख्याल मेरे जहन में आया था कि कहीं इस लड़की से मेरी शादी तो नहीं कर दी गई। वो सामान जो तहाइफ में मुझे मिला था, झोंपड़े में चारों तरफ सजा हुआ था, और मसहरी पर एक दुल्हन साहिबा भी मौजूद थी, और नेक बीबियाँ मुझे हुजलाए अरूसी तक पहुंचा गई थी। उन लोगों की सारी रसूमात मेरे जहन में आ गई, और एक एक बात मेरे ख्याल की तस्दीक कर रही थी। मारे गए फरजान बेटे हीरों के चक्कर में आए थे और बीवी गले पड़ गई। अब क्या होगा? मैं परेशानी से सोचने लगा। एक बार फिर मैंने अपनी जंगली दुल्हन को देखा। इस बार मैंने उसके सारे खदो खाल पर गौर किया था, और मुझे ये सौदा घाटे का नजर नहीं आया। जंगल के इस तरोताज़ा फूल के लिए तो जिंदगी लुटाई जा सकती थी। रिफा ने मुझे मुतासर नहीं किया था, हालांकि वो भी अच्छी खासी थी। उसके अलावा मैं बता चुका हूँ कि औरत की दुनिया का आदमी नहीं हूँ, लेकिन खूबसूरत लड़की दिल मोह लेने की कुव्वत रखती थी, और बेख्तियार मेरा दिल उसकी तरफ खींचने लगा। मैंने कदम बढ़ाए और उसके करीब पहुँच गया। खातून, अगर आपसे मेरी शादी कर दी गई है तो वल्लाह मैं नाखुश नहीं हूँ, लेकिन मैं आपको किस तरह मुखातिब करूँ? योको आमोशा, उसने सवाल किया। बिल्कुल आमोशा, एकदम आमोशा। मगर ये आमोशा क्या चीज़ है? आमोशा, उसने मुसरत भरे लहजे में कहा, और फिर शर्मा कर गर्दन झुका ली। या खुदा, या खुदा, बीवी भी मिली तो आमोशा। मैंने झोंपड़े की छत की तरफ मुंह उठाकर कहा, लेकिन दरअसल मेरा दिमाग चकरा रहा था। समझ में नहीं आ रहा था कि अब क्या करूं। उस हसीन जंगली दोशीज़ा को बहसियत बीवी कबूल करने का मतलब ये था कि महज़ब दुनिया से राब्ता छोड़कर मैं भी पत्तों से सरपोशी किए जंगलों की खाक छानता फिरूं। फिर मेरी दुनिया, मेरे लोग। सर पकड़कर बैठ गया। लेकिन हमदर्द लड़की मुझे इस अंदाज में बैठे देखकर बेचैन हो गई। वो जल्दी से मसहरी से उठी और मेरे नज़दीक आ बैठी। उसने प्यार भरे लहजे में कहा, आका बेलाइयो यो का पपंगा, चिलबलाकर बोला, और उसके चेहरे पर गौर फिक्र के आसार फैल गए। वो ज़ेरे लब दोहराने लगी, हप्पंगा, बल्कि अबंग भी, मैंने कहा। वो ना समझने वाले अंदाज में मेरी शक्ल देख रही थी। फिर उसने अपने नरम हाथों से मेरे दोनों हाथ पकड़कर मेरे सर से हटाए और गौर से सर देखने लगी। लेकिन उसके नाजुक हाथों के लम्स ने, उसके बदन की अजीब खुशबू ने मेरी दुनिया ही बदल दी। बड़ी कशिश अंगेज बू थी, बड़ा दिलकश लम्स था, और मेरे दिल की दुनिया डोलने लगी। वो मेरी बीवी है, वो मेरी बीवी है। मैं सोच रहा था, क्या रखा है महज़ब दुनिया में? मतलब परस्त लोग, एक दूसरे से नफरत करने वाले, दूसरी तरफ ये जंगल के सादा दिल इंसान, चारों तरफ बिखरा हुआ सब्जा। पहाड़ों की जिंदगी भी अपना कर देखी जाए, और फिर ये हसीन साथी, और मेरे दिल ने उसे कबूल कर लिया। मैंने हीरों की तलब से दस्तबरदार होकर उस हीरे का इंतखाब कर लिया। तब मैंने हाथ बढ़ाया और उसे अपनी आगोश में ले लिया। उसने खुश होकर मेरी तरफ देखा और फिर मेरे सीने में मुंह छुपा लिया। उसके खुद सुपुर्दगी के अंदाज ने मुझे दीवाना कर दिया, और दूसरी सुबह मेरा दिल मुसरत से मुनव्वर था। मुझे बेअंदाज़ा खुशी नसीब हुई थी। दौलत मुसरतों का ख़जाना समझी जाती है।
مہذب دنیا کا انسان اس لیے زیادہ سے زیادہ دولت مند بننا چاہتا ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ مسرتوں کو سمیٹ سکے۔ پھر پہاڑوں میں ملنے والی یہ مسرت کیا بری تھی، اور میں نے اس مسرت کو اپنا لیا۔ دوسرا دن بھی عجیب عجیب رسومات سے بھرپور تھا، لیکن اب میں ان کی ایک ایک حرکت میں دلچسپی لے رہا تھا، جیسے وہ لوگ کہہ رہے تھے کہ کر رہا تھا۔ گویا میں بھی ابھی تک اپنی بیوی کے نام سے بھی ناواقف تھا، لیکن آج میں ان کی آواز، ان کے الفاظ، ان کے انداز سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ بہرحال اب ان کے درمیان ہی زندگی گزارنی تھی، اور اس رات میں نے تعارف کی رسم پوری کی۔ اپنی خوبصورت جھونپڑے میں جب ہم تنہا ہوئے، جب چاند نکل آیا تو میں نے اس کا بازو پکڑا اور اسے چاندنی میں لے آیا۔ یوں بھی ہمارا جھونپڑا الگ تھلگ تھا، اس وقت دور دور تک کوئی نہیں تھا۔ میں نے اسے اپنے سامنے بٹھا لیا، تب میں نے اس کے سینے پر انگلی رکھی، پھر اسے متوجہ کر کے وہی انگلی اپنے سینے پر رکھی۔ وہ بہت غور سے میری انگلی دیکھ رہی تھی۔ فرزان، میں نے انگلی پر زور دے کر کہا، اور پھر اس کے نازک ہاتھ کی خوبصورت انگلی پکڑ کر اپنے سینے پر رکھتے ہوئے کہا، فرزان۔ وہ میرا مطلب سمجھنے کی کوشش کر رہی تھی۔ پھر اس کے خوبصورت لب مسکرا اٹھے، اس کے دانت موتیوں کی مانند تھے۔ اس نے میرے سینے پر انگلی رکھی اور بولی، فارزن، فارزن۔ ہاں، میں نے زور زور سے گردن ہلائی۔ ہاں، اس نے میرے انداز میں کہا، اور پھر میری طرح گردن ہلانے لگی۔ تب میں نے اس کی ہلتی ہوئی گردن کو دونوں ہاتھوں سے تھام لیا اور نفی کے انداز میں گردن ہلائی۔ وہ رک گئی اور غور سے میری شکل دیکھنے لگی۔ تب میں نے اس کے سینے پر انگلی رکھی اور سوالیہ نگاہوں سے دیکھنے لگا۔ پہلی بار وہ نہیں سمجھی تھی، لیکن اس بار پھر میں نے اپنے سینے پر انگلی رکھ کر فرزان کہا، اور پھر اس کے سینے پر انگلی رکھ کر خاموش ہو گیا، اور اس بار وہ میری بات سمجھ گئی۔ لاجیکا، اس نے شرمائے ہوئے انداز میں بتایا۔ اوہ، تمہارا کتنا خوبصورت نام ہے۔ میں نے اسے کھینچ کر اپنے سینے سے لگا لیا۔ تو دوستو، یوں میری زندگی بظاہر ان پہاڑوں کے لیے وقف ہو گئی۔ لاجیکا بے حد وفاشار عورت تھی۔ وقت گزرتا رہا اور زیادہ طویل عرصہ نہیں گزرا تھا کہ میں نے ان کی زبان سیکھ لی۔ میں نے ان کے رسم و رواج سے واقفیت حاصل کر لی، اور حیرت انگیز بات یہ تھی کہ میری حیثیت وہاں بہت بڑی تھی۔ وہ لوگ سورج کے پجاری تھے، چڑھتے اور اترتے ہوئے سورج کی اطاعت کرتے تھے، اور مجھے وہاں سورج کا بیٹا سمجھا جاتا تھا۔ لاجیکا ان کے لیے برکت رکھتی تھی۔ دراصل وہاں کوئی سردار نہ تھا، سب سورج کی اطاعت کرتے تھے۔ ہاں، اپنی رسم کے مطابق وہ ایک چھوٹی سی بچی کو سورج کی دلہن کے طور پر منتخب کر لیتے تھے۔ وہ بچی بزرگوں کی زیر نگرانی جوان ہوتی، اور پھر انتظار کیا جاتا کسی ایسے اجنبی کا جو ایک مخصوص دن میں ان کے قبیلے میں قدم رکھے۔ وہ اسے سورج سے آیا ہوا سمجھتے تھے۔ تب اس لڑکی کی اس شخص کے ساتھ شادی کر دی جاتی تھی، اور وہ ان کے ہاں ایک متبرک حیثیت رکھتا تھا۔ اس کے علاوہ مجھے اور کیا چاہیے تھا؟ نتکا کے لوگ میری عزت کرتے تھے، مجھ سے محبت کرتے تھے، میری اطاعت کرتے تھے۔ مجھے یہاں کچھ بھی نہیں ہلانا پڑتا تھا، بس عیش کر رہا تھا، موٹا ہو رہا تھا۔ لیکن وقت ساکت نہیں ہے، گردش فلک ہر کہانی میں تبدیلیاں چاہتی ہے۔ اس وقت تک میرے ذہن میں کوئی خاص بات نہیں تھی، لیکن ایک رات جب میں لاجیکا کو اپنی آغوش میں لیے ہوئے نیند کی وادیوں کی سیر کر رہا تھا، اچانک ڈھولوں کی آوازیں گونج اٹھیں۔ ہم دونوں جاگ گئے۔ میرے لیے نئی آوازیں تھیں۔ لاجیکا غور سے انہیں سننے لگی۔ یہ کیا ہے لاجیکا؟ میں نے پوچھا۔ ذرا خاموش رہو، مجھے سننے دو، لاجیکا نے جواب دیا۔ یہ بات بھی میرے علم میں آ گئی تھی کہ وہ لوگ جنگلوں میں پیغام رسانی کے لیے مخصوص طرز کے ڈھول استعمال کرتے تھے۔ کئی منٹ تک آواز آتی رہی، پھر لاجیکا نے گہری سانس لے کر کہا، کچھ اجنبی ہمارے علاقے میں گھس آئے ہیں۔ اوہ! پہرا دینے والوں نے بستی والوں کو ان کے بارے میں اطلاع دی تھی۔ بستی سے انہیں جواب دے دیا گیا ہے۔ کیا جواب دیا گیا ہے؟ یہی کہ ہوشیاری سے انہیں پکڑ لو۔ خوب، گویا یہ پیغام رسانی ہو چکی۔ ہاں، اور اب انہیں گرفتار کر لیا جائے گا۔ بالکل، بستی کے بے شمار جوان دوسرے جوانوں کی مدد کے لیے چل پڑے ہوں گے، لاجیکا نے جواب دیا۔ اس کے بعد ہم ساری رات آوازیں سننے کی کوشش کرتے رہے۔ میری آنکھوں میں تو نیند کا شائبہ بھی نہیں تھا۔ میں ان لوگوں کے بارے میں سوچ رہا تھا، نہ جانے کون ہوں گے، شاید میری طرح قسمت آزمانے والوں میں سے ہوں گے، لیکن ان کے ساتھ یہاں کیا سلوک ہوگا؟ صبح کی روشنی پھوٹنے لگی۔ میں نے لاجیکا کی جانب دیکھا، وہ آنکھیں بند کیے ہوئے تھی لیکن سو نہیں رہی تھی۔ میں نے اسے آواز دی، لاجیکا، سو رہی ہو؟ نہیں، تو پھر باتیں کرو۔ ہاں ہاں کرو۔ اس نے آنکھیں کھول دیں۔ کیا وہ لوگ گرفتار ہو چکے ہوں گے؟ ہاں یقیناً، لیکن ان کی گرفتاری کی خبر نہیں دی گئی۔ شاید انہوں نے مزاحمت نہیں کی۔ اوہ، لیکن اب ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ وہ کہنے لگی، ہم لوگ انسانوں پر ظلم نہیں کرتے، انہیں یہاں سے اتنی دور پہنچا دیا جائے گا کہ پھر ادھر کا رخ نہیں کریں گے، بس، لاجیکا نے جواب دیا۔ میں نے کہا، تمہارے قبیلے کے لوگ بہت نیک دل اور رحم دل ہیں لاجیکا، تمہارے رسم و رواج بھی بہت اچھے ہیں۔ یہ بہت اچھی بات ہے کہ تم اپنے جیسے انسانوں کو نقصان نہیں پہنچاتے۔ وہ کہنے لگی، لیکن اس سے ہمیں کافی نقصان پہنچ چکا ہے فرزان۔ اس سے پہلے ہمارے قبیلے کے لوگ بیرونی دنیا کے ظالم لوگوں کو زندہ نہیں چھوڑتے تھے۔ اس وقت بہت سکون تھا، لوگ ادھر کا رخ کرتے ہوئے گھبراتے تھے، لیکن اس کے بعد سورج کی ایک دلہن نے یہ رسوم منسوخ کر دی۔ اس نے انسانوں سے ہمدردی کا سبق دیا۔
सीता मान लें कि बाहर से आने वालों के साथ बुरा सलूक नहीं किया गया, लेकिन चमकदार पत्थरों के मुतलाशी ज्यादा मिकदार में आने लगे और बाज़ औक़ात वो आतिशी हथियारों से मुकाबला भी करते। चुनाचे कुछ नए फैसले किए जाने थे। फिर किस वक्त का इंतजार था? एक नया फैसला अभी होगा। बोसीता की मर्जी पर है, लाजिका ने कहा। बोसीता कबीले का विच डॉक्टर था। बज़ाहिर ये उदास नहीं था, लेकिन इंतहाई खामोश और दीवानगी की हद तक अपने कबीले से मुखलिस था। मुमकिन था वो लोगों की मौत का फैसला दे दे। ना जाने क्यों मैं फिक्रमंद हो गया। बहरहाल उन लोगों को मैंने देखा भी नहीं था। ये भी नहीं मालूम था कि वो लोग गिरफ्तार भी होते हैं या नहीं। फिर मैं क्यों फिक्रमंद हूँ? सूरज निकल आने के बाद रोज़मर्रा की मसरूफियात शुरू हो गईं और मुझे जिनका इंतज़ार था वो लोग आ गए। सूरज की दुल्हन को इतला दे दी गई कि रात कुछ लोगों को गिरफ्तार किया गया। बोसीता उनका मुंतज़िर है। हम आ रहे हैं, लॉजिका ने कहा, और फिर वो मुझे तैयार करने लगी। यहाँ मुझे भी उन लोगों का सा लिबास पहनना पड़ता था। चेहरे और बदन पर रंगीन नकूश बनाने पड़ते थे। हीरों का ताज पहनना पड़ता था। उन लोगों के दरमियान कोई बात नहीं थी, लेकिन महज़ब लोगों में उनके सामने इस हुलिये में जाते हुए मुझे कुछ झिझक महसूस हो रही थी। ताहम जाना ही था। लाजिका हर रोज़ प्यार भरे अंदाज में पहले मुझे तैयार करती थी, फिर खुद तैयार होती थी। ये उसका रोज़ का मामूल था, लेकिन आज उसने मुझे खसूसी तौर पर तैयार किया। मेरे गले में कीमती हीरों की माला डाली और फिर खुद भी अपना बदन सजाने लगी। जंगल में ये परवान चढ़ी। उस हसीन औरत के दिल में मोहब्बत का समंदर मौजज़न था। वो मुझे बेपनाह चाहती थी और मैं उसकी चाहत का दिल से कायल था। बहरहाल हम तैयार होकर निकल आए और 15-20 मुसल्लह आदमियों का एक गिरोह हमारे पीछे पीछे चल पड़ा। तब हम उस जगह पहुंचे जहां बोसीता की अदालत लगी हुई थी। बेशुमार लोग एक दायरा बनाए हुए खड़े थे। उनके दरमियान एक खाली दायरा था जहां कैदी बंधे हुए खड़े थे। बोसीता एक सफ़ेद रंग के मेज़ पर बैठा हुआ था और उसके दाएं तरफ एक संगी सिल मौजूद थी जो सूरज के लिए और उसकी दुल्हन के लिए थी। हम लोगों को खसूसी तौर पर यह रास्ता दिया गया और हम दोनों अंदर दाखिल हो गए, लेकिन कैदियों पर निगाह पड़ते ही मेरे जहन को एक ज़बरदस्त झटका लगा। मैंने उन्हें पहचान लिया। ये गैरी मैन, उसकी बीवी, उसकी बेटी जीना और मजदूर थे। गैरी मैन ने भी मुझे देखा, लेकिन एक निगाह में शायद पहचान न सका। अलबत्ता जीना की निगाहों में मैंने शदीद हैरत देखी और फिर उसने झुककर गैरी मैन से कुछ कहा और उसके बाद गैरी मैन और उसकी बीवी भी मुझे हैरत से देखने लगे। उन दोनों के मुंह शिद्दत हैरत से खुल गए थे। मैं उन लोगों से मुखातिब हुए बगैर अपनी जगह जा बैठा। लाजिका हस्बे मामूल मेरे बराबर बैठ गई। तब बोसीता ने उन लोगों के बारे में हमें बताया और फिर बोली, इससे पहले हम बैरूनी दुनिया से आने वाले जालिमों को हलाक कर देते थे। इस तरह हम महफूज रहते थे, लेकिन इसके बाद हमने रहम की तरफ कदम बढ़ाए। नतीजे में आज तक हमारे सैकड़ों आदमी इन लोगों के आतिशी हथियारों की नज़र हो चुके हैं। मैं दरख्वास्त करता हूँ सूरज के बेटे, मैं चाहता हूँ सूरज की दुल्हन, कि वो रस्म फिर से शुरू की जाए। इन लोगों को हलाक करके इनकी लाशें नितिका की दूसरी तरफ फेंक दी जाएं, ताकि नए आने वाले इन इलाकों का रुख न करें। तमाम लोग खामोश खड़े थे। क्या सूरज की दुल्हन इजाज़त देगी? लाजिका ने मेरी तरफ देखा। मैं परेशानी से उनके बारे में सोच रहा था। गैरी मैन से मुझे कोई दिलचस्पी नहीं थी, लेकिन उस वक्त वो बेबस था और मेरी मदद का मोहताज था। लेकिन इससे पहले कि मैं कुछ बोलता, बोसीता ने कहा, सूरज की दुल्हन की खामोशी कह रही है कि उसे मेरे फैसले से इख्तलाफ नहीं है। चुनाचे मैं हुक्म देता हूं कि तीनों सफ़ेद फामों को सामने बुलाया जाए और इनके सीनों में भाले उतार दिए जाएं। लाजिका ने मुस्तरबाना अंदाज में सांस ली और पहलू बदल कर रह गई, लेकिन बोसीता के हुक्म की फौरी तामील हो गई। गैरी मैन उसकी बीवी और बेटी को खींचकर आगे लाया गया और फिर 3 भाला बरदार उनके सामने भालों का निशाना बांधकर तैयार हो गए। नहीं नहीं नहीं, खुदा के लिए हमें मत मारो, खुदा के लिए। तब मैं खड़ा हो गया। मैंने नितिका वालों की जुबान में, जो अब मैं काफी हद तक बोल और समझ लेता था, कहा, रुक जाओ, सूरज का बेटा तुम्हें हुक्म देता है, रुक जाओ। और चारों तरफ भिनभिनाहट दौड़ गई। भाले वालों के हाथ रुक गए। तू इनकी जिंदगी बख्शना चाहता है सूरज के बेटे? बोसीता ने कहा। हाँ, मैं इन्हें माफ कर देना चाहता हूँ, लेकिन ये लोग तो हमें नुकसान पहुंचाते हैं। जो रस्म मनसूख की जा चुकी है उसे दोबारा जारी करने के बजाय ये भी सोचा जा सकता है कि ऐसी कोई तरकीब हो कि रस्म भी मनसूख रहे और हम इंसानों पर जुल्म भी न करें। इन्होंने हमारे सीने छलनी कर दी हैं, बोसीता दांत पीस कर बोला। ये वो लोग नहीं है बोसीता, हम इनसे इनके हथियार छीन लेंगे। इन्हें कह देंगे कि अगर इन्होंने दोबारा इधर का रुख किया तो इनके सीने भालों से रंगीन कर देंगे। बोसीता ढीला पड़ गया और फिर लाजिका की तरफ मुड़कर बोला, ये तेरा हुक्म है सूरज के बेटे, तो हम इनकार न करेंगे। फिर वो लाजिका से कहने लगा, क्या यही तेरी राय है सूरज की बेटी? हाँ, मेरे शौहर ने जो कहा है वही ठीक है, लाजिका ने जवाब दिया। बोसीता ने हुक्म दिया, कैदियों के हाथ खोल दो। भाले वाले हट गए और गैरी मैन और उसके साथियों की रस्सियां खोल दी गईं। गैरी मैन के चेहरे से बेअंदाजा खुशी का एहसास हो रहा था। रस्सियां खुलते ही वो हमारी तरफ दौड़ा। इस बार फोकाका वालों ने उसे रोकने की कोशिश नहीं की।
اس نے میرے قریب پہنچ کر کہا, آہ فرزان, میرے دوست فرزان, کیا یہ تم ہی ہو؟ میں نے کہا, تم نے ٹھیک پہچانا گیری مین, یہ میں ہی ہوں. آہ کتنا شرمندہ ہوا ہوں میں تمہارے آنے کے بعد. غصے نے مجھے اندھا کر دیا تھا. دیوانگی نے میرے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت چھین لی تھی. لیکن جب تم چلے آئے, جب میں نے حالات پر غور کیا تو مجھے احساس ہوا کہ میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کی تھی. میں نے کہا, گزری باتیں ہیں گیری مین. وہ کہنے لگا, لیکن تم اعلیٰ ظرف ہو, تم نے اس وقت میری مدد کی ہے, میں تمہارا شکریہ کس طرح ادا کروں؟ میں نے کہا, میں اس کی ضرورت نہیں محسوس کرتا. اور اب میرے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ ہم تمہارے بارے میں فیصلہ کریں گے. وہ کہنے لگا, مجھے تمہاری مدد کی ضرورت ہے فرزان, مجھے یہاں سے نکلنے میں تمہاری مدد کی ضرورت ہے. میں نے کہا, فکر نہ کرو گیری مین, میں تمہیں یہاں سے نکلنے کا موقع دوں گا. گیری مین نے کہا, شکریہ میرے دوست, بہت بہت شکریہ. اور اس کے بارے میں میرے ایما پر لاجیکا نے کچھ احکامات جاری کیے جن کے تحت گیری مین اور اس کے ساتھیوں کو ایک مخصوص جگہ پہرے میں رکھا جانا تھا. گیری مین کے سامان سے سارے ہتھیار میں نے خود اپنی نگرانی میں نکلوا لیے تھے. اور پھر اسی شام گیری مین کے قید خانے پر میں نے اس سے ملاقات کی. گیری مین بے حد فکرمند تھا. وہ سر جھکائے زینا اور اپنی بیوی سے پاس بیٹھا تھا. مجھے دیکھتے ہی تینوں اچھل پڑے اور پھر گیری مین مکاری سے مسکراتے بولا, آؤ آؤ میرے دوست, آؤ میرے محسن, مصیبت کے اس وقت میں جس طرح تم میرے کام آئے ہو اور کوئی نہ آ سکتا. اس نے مکارانہ خوشامد سے کہا. زینا عجیب سی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہی تھی. میں نے جواب دیا, میں نے انسانی فرض پورا کیا ہے گیری مین. کیا ان وحشیوں نے ہمارے بارے میں کوئی فیصلہ کر دیا ہے؟ ابھی نہیں. اوہ اوہ, وہ کیا فیصلہ کریں گے؟ اس کا اندازہ ہو گیا ہے تمہیں؟ ابھی نہیں, میں نے اسی انداز میں کہا. لیکن میں نے محسوس کیا ہے کہ وہ تمہارے احکامات مانتے ہیں. زیرک انسان, تم ان کی شخصیت پر اثر رکھتے ہو, کیا تم ہمارے بارے میں اچھا فیصلہ نہیں کراؤ گے؟ میں نے کہا, میں تم سے کہہ چکا ہوں گیری مین, گو میرے ساتھ برا سلوک کیا گیا, لیکن اس کے باوجود میں تمہارا احسان مند ہوں کیونکہ تم مجھے افریقہ کے اندرونی حصے میں لانے کا ذریعہ بنے. میں تمہیں یہاں سے ضرور نکال دوں گا. بہت بہت شکریہ میرے دوست, میں تم سے اپنی حماقت کی معافی بھی مانگ چکا ہوں. اپنی فیاضی سے کام لے کر مجھے معاف کر دو اور دوستوں کے انداز میں گفتگو کرو. میں نے کہا, چلو ٹھیک ہے, یہی صحیح. کہنے لگا, آہ تم کتنے عظیم ہو, لیکن مجھے تمہاری صلاحیتوں پر بے حد حیرت ہے. تم نے ان وحشیوں پر اتنا تسلط کیسے جما لیا؟ وہ خوبصورت عورت کون تھی جو تمہارے نزدیک بیٹھی تھی؟ میں نے کہا, میری بیوی. ارے مگر یہ شادی کب اور کیسے ہوئی؟ میں نے کہا, میرے یہاں آنے کے بعد. کمال ہے, بہت تھوڑے عرصے میں تم نے بڑے بڑے کارنامے انجام دے ڈالے. میں نے کہا, سب کچھ اتفاقات کے سہارے ہوا ہے گیری مین, میری کوششوں کا ان معاملات میں کوئی دخل نہیں ہے. گیری مین نے ایک گہری سانس لی اور پھر اداس لہجے میں بولا, ہم بھی بہت سی امیدیں لے کر یہاں آئے تھے فرزان. کیا مطلب؟ گیری مین کہنے لگا, تم سمجھتے ہو, دراصل یہ ہماری زندگی کا آخری داؤ تھا. میں اپنے وطن کا ایک بدقسمت ترین انسان ہوں. میرے والدین میرے لیے بہت کچھ چھوڑ کر مرے تھے, لیکن اپنی حماقتوں سے میں نے سب کچھ گنوا دیا اور کلاش ہو گیا. اس کے بعد بدبختی نے میرا تعاقب کیا. میں نے اپنی بیوی کے زیورات بیچ کر کاروبار شروع کیا, لیکن اس میں زبردست گھاٹا ہو گیا, یہاں تک کہ ہمیں سر چھپانے کی جگہ بھی بیچنی پڑی. اب ہمارے لیے زندگی گزارنے کا کوئی راستہ نہ تھا. ہمیں ملازمت بھی نہ مل سکی تو سمجھا کہ ایسی زندگی سے تو خودکشی بہتر ہے. لیکن خودکشی کرنے سے پہلے میرے ذہن میں ایک اور ترکیب آئی جس کے بارے میں میں نے اپنی بیوی سے گفتگو کی. ہم افریقہ کی پراسرار سرزمین سے زندگی گزارنے کے لوازمات حاصل کرنا چاہتے تھے. تم سمجھ گئے ہوگے, ہیرے جو انسان کی قسمت بدلنے میں اپنا ثانی نہیں رکھتے. تب نہ جانے میں نے اور میری بیوی نے کس کس سے قرض حاصل کیا اور اس کے سہارے ہم یہاں تک پہنچے تھے. لیکن بدقسمتی ابھی ہمارے تعاقب میں ہے اور شاید قیامت تک ہمارا پیچھا کرے گی. گیری مین کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے اور دوستو, میں احمق بن گیا اور انسانی ہمدردی سے اس کے آنسو میری کدورت دھونے میں کامیاب ہو گئے اور میں اس ستم رسیدہ انسان کے لیے تڑپنے لگا. جو کچھ ہوا تھا اسے بھول جانا ہی بہتر تھا. اور پھر گیری مین نے تو میرے خلاف کچھ نہیں کیا تھا, وہ تو جذبات میں پاگل ہو گیا تھا. ساری خطا تو زینا کی تھی, لیکن زینا, اور سچی بات تو یہ ہے کہ مجھے اس وقت وہ لڑکی بھی بے گناہ معلوم ہوئی. وہ جذبات کے ہاتھوں بھٹک گئی تھی. گویا ان لوگوں کا قصور اتنا بڑا نہیں تھا کہ ان کے خلاف سخت نفرت کے جذبات ہوتے, اور ان نئے تصورات نے مجھے بالکل ہی نرم کر دیا. میں نے کہا, میں تمہارے لیے افسردہ ہوں گیری مین. مجھے بتاؤ فرزان, میں اپنی آئندہ زندگی کس طرح گزاروں گا؟ کیا میرے لیے اب دنیا میں کوئی جگہ ہے؟ کیا مجھے خودکشی کر لینی چاہیے؟ میں نے کہا, نہیں گیری مین, ہمت سے کام لو, میں تمہاری مدد کروں گا. تم, گیری مین نے عجیب سے لہجے میں کہا, میں تو یہ بھی نہیں کہہ سکتا کہ تم انسان ہو یا فرشتے. تم ان کے لیے بھی افسردہ ہوتے ہو جو تمہارے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے. وہ بھرائے ہوئے لہجے میں بولا, گزری ہوئی باتوں کو جانے دو گیری مین. میرے پاس قیمتی ہیروں کا ایک ہار ہے,
میرے خیال میں وہ بہت بڑی قیمت رکھتے ہیں، میں تمہیں وہ ہار دے دوں گا۔ یہ وادی ہیروں سے بھری پڑی ہے۔ میں نے کہا ہاں، لیکن ان کا حصول مشکل ہے۔ وہ کہنے لگا تمہاری مدد سے بھی نہیں۔ میں نے کہا تم جانتے ہو میں ابھی بھی یہاں اجنبی ہوں، مکمل طور سے ان لوگوں کے بارے میں نہیں جانتا۔ وہ کہنے لگا تب میرے دوست، میرے ذہن میں ایک اور خیال ہے۔ میں نے کہا وہ کیا گیری مین؟ کہنے لگا بشرطے کہ تم میری نیت پر شک نہ کرو۔ میں نے کہا مجھے بتاؤ تمہارے ذہن میں کیا خیال ہے؟ کہنے لگا ہم ان کالے مزدوروں کو واپس کیے دیتے ہیں۔ میں یہاں ایک طویل قیام کروں گا۔ میں اس معصوم بستی کے معصوم لوگوں کی خدمت کروں گا۔ تو میں بتاؤں گا کہ میں جنگل کی ایسی جڑی بوٹیوں کے بارے میں جانتا ہوں جو بے شمار امراض کا علاج ہوتی ہیں۔ میں یہاں ان کی خدمت کروں گا اور اس دوران یہاں سے ہیرے جمع کر لوں گا اور پھر ایک دن تم سے رخصت ہو جاؤں گا۔ میں گیری مین کی بات پر غور کرنے لگا۔ ہیرے ان وحشی انسانوں کے لیے پتھروں سے زیادہ اہمیت نہیں رکھتے تھے، اور گیری مین کی زندگی اس طرح سمر جائے تو میرا کیا جاتا ہے؟ لیکن بہرحال اسے یہاں روکنے کا مسئلہ تھا۔ گویا میری اہمیت یہاں کافی تھی، لیکن پھر بھی کچھ دوسرے لوگوں کا مشورہ بھی ضروری تھا۔ تب میں نے گہری سانس لے کر کہا اوکے گیری مین، ابھی وعدہ نہیں کر سکتا، لیکن اگر کر سکا تو تمہاری خواہش ضرور پوری کر دوں گا۔ گیری مین نے کہا تم کر سکتے ہو میرے دوست، تم کر سکتے ہو، میں تمہارے احسانات مر کر بھی یاد رکھوں گا۔ گیری مین اٹھ کر مجھ سے چمٹ گیا اور میں اس کا شانہ تھپتھپانے لگا۔ مختصر یہ دوستوں کہ میں نے بمشکل تمام لاجیکا کو اس بات کے لیے تیار کیا۔ لاجیکا ایک وفا پرست عورت، اس نے اپنی کوششوں سے گیری مین کے لیے اجازت حاصل کر ہی لی۔ 100 مزدوروں کو واپس کر دیا گیا۔ گیری مین، اس کی بیوی اور لڑکی کے لیے جھونپڑی بنا دی گئی۔ شروع میں بستی والوں نے گیری مین کو اچھی نگاہوں سے نہیں دیکھا، لیکن چالاک انسان نے اپنی حرکتوں سے بہرحال انہیں اپنا گرویدہ بنا لیا۔ وہ یہاں بچوں کو سینے سے لگائے لگائے پھرتا، بستی کے ہر انسان کے کام آتا۔ اور ایک بار تو لومان سخت بیمار ہو گیا تو گیری مین نے نہ صرف اس کی دن رات تیمارداری کی، بلکہ اس کے لیے جنگلی دوائیں بھی اس نے منتخب کی۔ بظاہر زینا اور اس کی ماں بھی خوش اخلاق تھیں، بلکہ زینا نے تو اب لاجیکا سے پینگیں بڑھانی شروع کر دی تھی۔ وہ لاجیکا کا میک اپ کرتی، اس کے بال نت نئے انداز میں باندھتی، اسے طرح طرح سے سجاتی، اور لاجیکا اس کی کافی گرویدہ ہو گئی۔ میں بھی دل کا برا نہیں تھا، ان لوگوں کی طرف سے ساری قدرت بھول گیا تھا۔ زندگی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی۔ طویل عرصہ گزر گیا۔ گیری مین تب میرا محتاج نہیں رہا تھا، وہ اپنا کام کر لیتا تھا۔ البتہ وچ ڈاکٹر بوسینا اس سے خوش نہیں تھا، وجہ کچھ بھی ہو۔ میری حیثیت کچھ اور بڑھ گئی تھی۔ زینا لاجیکا سے گھلی ملی رہتی، لیکن اس نے اس وقت کے بعد سے آج تک مجھ سے براہ راست کوئی بات نہیں کی تھی، بلکہ وہ کھنچی کھنچی رہتی تھی۔ دوسری طرف لاجیکا حاملہ ہو گئی تھی، اور اس کے حاملہ ہونے سے بستی کے لوگ بہت خوش تھے۔ ان کے عقیدے کے مطابق یہ بڑی برکت کی بات تھی۔ گیری مین کی بیوی اور زینا اس کی بہت خدمت کرتی تھی۔ گیری مین نے آج تک یہاں سے جانے کا نام نہیں لیا تھا۔ پھر ہمارے یہاں ایک خوبصورت سا لڑکا پیدا ہوا، اور بستی کے لوگ مسرت سے دیوانے ہو گئے۔ وہ ایک زبردست جشن کی تیاریاں کرنے لگے۔ لڑکا بہت خوبصورت تھا، لاجیکا بھی خوش تھی۔ پھر جشن شروع ہو گیا، وہی بے ہنگم اچھل کود، چھوٹی چھوٹی سی بچکانہ رسمیں۔ دوران جشن ہی کی ایک رات کی بات ہے، میں شور شرابے سے اکتا کر ایک سنسان علاقے میں نکل گیا، لیکن میں اپنے پیچھے کی قدموں کی چاپ سے بے خبر تھا۔ میں اس وقت چونک پڑا جب کسی نے مجھے آواز دی، اور میں جلدی سے پلٹ پڑا اور زینا کو دیکھ کر میں حیران رہ گیا۔ زینا، میں نے آہستہ سے کہا، اور وہ میرے قریب آ گئی۔ بیٹھو زینا، میں نے اسے محرومی کے انداز میں کھڑے دیکھ کر کہا، اور زینا بیٹھ گئی۔ اس طرف کیسے نکل آئیں؟ یوں ہی، اس نے آہستہ سے کہا۔ مجھ سے کوئی کام ہے فرزان؟ وہ سسک پڑی۔ اب میں اور برداشت نہیں کر سکتی فرزان، خدا کے لیے مجھے بھی انسان سمجھو، خدا کے لیے۔ اس نے دونوں ہاتھوں سے منہ چھپا لیا اور سسک سسک کر رونے لگی، اور نہ جانے کیوں مجھے اس پر رحم آ گیا۔ کیا بات ہے زینا، تمہیں کیا دکھ ہے، مجھے بتاؤ۔ میں نے آگے بڑھ کر دونوں ہاتھوں کو اس کے چہرے سے ہٹایا اور مجھ سے لپٹ گئی۔ میری ایک غلطی کی اتنی بڑی سزا نہ دو مجھے، میں شرمندہ ہوں۔ میں نے کہا، کیا تمہیں میری ذات سے کوئی تکلیف پہنچی ہے؟ کہنے لگی، نہیں، میں تمہیں چاہتی ہوں فرزان، میں تم سے پیار کرتی ہوں۔ اوہ، میں آہستہ سے بولا۔ اس وقت میرے اوپر شیطان سوار تھا، میں اس وقت پر سخت شرمندہ ہوں۔ میں نے کہا، اس وقت کی بات جانے دو زینا، میں اسے بھول چکا ہوں۔ سچ فرزان؟ ہاں، اگر نہ بھولا ہوتا تو تمہارے ساتھ یہ سلوک نہ ہوتا۔ کہنے لگی، تم بہت عظیم ہو فرزان، تم بہت عظیم ہو۔ میں نے کہا، لیکن اب میں تمہارے لیے کیا کر سکتا ہوں زینا؟ کہنے لگی، مجھے بھی اپنی آغوش میں جگہ دے دو فرزان۔ میں نے کہا، یہ کیسے ممکن ہے زینا؟ کیوں؟ میں لاجیکا کو اپنا چکا ہوں، اور اب تو وہ میرے بیٹے کی ماں بن گئی ہے۔ کہنے لگی، میں اس کے اور تمہارے درمیان نہیں آؤں گی فرزان، بس تھوڑا سا پیار مجھے بھی دے دو۔ میں نے کہا، میں لاجیکا سے بے ایمانی نہیں کر سکتا۔ اس نے کہا، فرزان، میں خودکشی کر لوں گی، میں مر جاؤں گی۔ میں اس وقت بھی محروم رہی تھی جب لاجیکا ہمارے درمیان نہیں تھی، اور میں آج بھی محروم ہوں۔ آخر کیوں؟ آخر کیوں؟ میں نے کہا، خود کو سنبھالو زینا، تمہارے لیے مناسب نہ ہوگا۔
کہنے لگی میرے لیے کیا بہتر ہے میں خود سمجھتی ہوں فرزان۔ میں نے کہا تم نے پہلے بھی مجھے نہیں سمجھا تھا زینا، اور آج بھی تم غلط راستوں پر بھٹک رہی ہو۔ کہنے لگی محبت کے راستوں کو ہمیشہ غلط سمجھا گیا ہے، لیکن دنیا ان کی حقیقت سے انکار نہیں کر سکتی۔ محبت کے لیے انتخاب بھی ضروری ہوتا ہے۔ غلط، مجھے تمہارے الفاظ سے اختلاف ہے۔ محبت کوئی انتخاب نہیں رکھتی، انتخاب حقیقت سے دور کی چیز ہے۔ گویا ہم نے اپنے محبوب کا انتخاب بھی اپنی افادیت کو مد نگاہ رکھ کر کیا۔ محبت تو دل کی گہرائیوں سے ابھرتی ہے، وہ نہیں دیکھتی کہ مقابل کون ہے۔ یہ محبت کی توہین ہے کہ محبوب کا بھی انتخاب کیا جائے۔ میں تمہیں اس وقت سے پسند کرتی ہوں جب تم پہلی بار میرے ڈیڈی کے پاس ملازمت کے لیے آئے۔ میں نے اپنے دل سے مجبور ہو کر تمہاری سفارش کی، اور اس کے بعد سے تمہارے حصول کے لیے کوشاں ہو گئی، اور وہ رات شدت کی رات تھی۔ اس رات میں نے نسوانیت کا لبادہ اتار دیا تھا۔ میری پسند مجھ پر مسلط تھی۔ میں کچھ نہ سوچ سکی، میں کچھ نہ سمجھ سکی، اور جب تم نے مجھے ٹھکرا دیا تو مجھے احساس ہوا کہ تم میرے محبوب نہیں ہو، تم ایک اجنبی شخص ہو، اور یہ اجنبیت مجھ سے برداشت نہ ہوئی۔ میرا دل چاہا تمہیں قتل کر دوں، تمہیں فنا کر دوں۔ میری پسند میری دسترس سے باہر ہے، میں کیسے برداشت کر سکتی تھی؟ انتقام لینے کا جو طریقہ میرے طوفانی ذہن میں آیا، میں نے اس پر عمل کر ڈالا، نتائج سے بے پرواہ ہو کر، اور اس کا نتیجہ میرے حق میں ہی اچھا نہ نکلا۔ تم دور کی چیز تھے، دور ہو گئے، اور میرے لیے تڑپ جلن کے سوا کچھ نہ رہا۔ زندگی میں دوبارہ تم سے ملنے کی امید نہ تھی، لیکن قسمت پھر تم تک کھینچ لائی۔ بتاؤ اس میں میرا کیا قصور ہے؟ وہ جنگلی لڑکی بلا شرکت غیر تمہاری مالک ہے، میں کیسے برداشت کر سکتی ہوں؟ لیکن میں نے تمہارے ساتھ زیادتی کی تھی، اور اس کا ازالہ یہی تھا کہ میں تمہاری پسند سے بھی محبت کروں، اور میں نے اسے چاہا، لیکن صرف تمہارے لیے فرزان، صرف تمہارے لیے۔ آج پھر میری طلب ابھر آئی ہے، مجھے میرا حق دے دو، مجھے میرا حق دے دو فرزان۔ زینا نے میرے شانوں پر دونوں ہاتھ رکھ دیے۔ میں نے کہا زینا تم ایک جذباتی لڑکی ہو، میں نے مہذب دنیا کو خیر بات کہہ دیا ہے، اب میں ان جنگلوں کا باسی ہوں۔ تم یہاں سے ہیرے لے کر اپنی دنیا میں لوٹ جاؤ، عیش و عشرت کی زندگی گزارو، کسی اچھے سے ساتھی کا انتخاب کر لینا، سب کچھ بھول جاؤ گی۔ کہنے لگی فرزان نہیں فرزان، میں تمہیں نہیں بھول سکتی۔ میں کھڑا ہو گیا اور میں نے کہا لیکن میں تمہیں کچھ نہیں دے سکتا۔ وہ ٹوٹی ہوئی آواز میں بولی فرزان۔ میں نے کہا واپس لوٹ جاؤ زینا، کہیں وہی رات واپس نہ لوٹ آئے۔ اس نے کہا فرزان، اور پھر اس نے دونوں ہاتھ چہرے پر رکھ لیے اور اس کی سسکیاں بلند ہونے لگیں، لیکن میں ان سسکیوں سے متاثر نہ ہوا۔ میں نے وہاں سے چلا آنا مناسب نہ سمجھا۔ جشن جاری رہا، سب لوگ اس میں مصروف تھے۔ اس دن کے بعد 2 دن تک زینا کی شکل نظر نہیں آئی۔ میں نے بھی اس کے بارے میں سوچنا چھوڑ دیا۔ تیسرے دن گیری مین مجھ سے ملا، وہ بہت خوش نظر آ رہا تھا۔ ہیلو فرزان۔ ہیلو گیری مین۔ بھائی موقع ہی نہیں مل سکا؟ کس بات کا؟ تمہیں دلی مبارکباد دینے کا۔ میں نے کہا او شکریہ، مبارک تو دے لینے دو۔ میں نے مسکراتے ہوئے کہا دے لو۔ کہنے لگا بڑا پیارا بیٹا ہے تمہارا۔ میں نے کہا تم نے دیکھا؟ نہ صرف دیکھا بلکہ اسے پیار بھی کیا۔ اوہ، کہنے لگا میں ننھے بچوں کا عاشق ہوں، لیکن تم تو چلے جاؤ گے۔ میں الجھن میں پڑ گیا ہوں فرزان۔ کیا بات ہے گیری مین؟ بس نہ جانے تم اسے خوشامد سمجھو یا فریب۔ میں نے کہا ایسی کیا بات ہے گیری مین؟ کہنے لگا اس سے پہلے مجھے تم سے کوئی دلچسپی نہیں تھی، لیکن کچھ عرصہ کا ساتھ تو پتھروں سے بھی محبت سکھا دیتا ہے، اور پھر تم تو میرے محسن ہو۔ میں نے کہا میں مانتا ہوں گیری مین۔ کیا تم یہ بات تسلیم کرو گے فرزان کہ اب میں تمہیں بھی اپنوں کی طرح چاہتا ہوں؟ میں نے کہا یقیناً، تمہارے سلوک سے یہ احساس ہوتا ہے۔ میرے دوست، ممکن ہے میرا یہ خلوص احمقانہ ہو، اس کے لیے مجھے معاف کر دینا، لیکن میں جو کچھ کہوں گا اپنائیت سے کہوں گا۔ میں نے کہا کیوں گیری مین، کیا بات ہے؟ کہنے لگا میرا کام تقریباً ہو گیا ہے، لیکن اب میں تمہارے بارے میں سوچ رہا ہوں۔ میں نے کہا کیا گیری مین؟ یہی کہ کیا تم بقیہ زندگی انہی جنگلوں میں گزارو گے؟ میں نے کہا گیری مین مجھے جنگلوں کی یہ سادگی پسند ہے۔ کہنے لگا ایک مخصوص وقت تک۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ وہ بولا ہم مہذب دنیا کے لوگ ان جنگلوں میں گزارا نہیں کر سکتے۔ لیکن مہذب دنیا سے میرا کوئی واسطہ نہیں ہے گیری مین۔ جو میرے تھے انہوں نے مجھے ٹھکرا دیا، انہوں نے مجھے اپنے قابل نہیں سمجھا، ان جنگلوں نے مجھے محبت سے اپنایا ہے۔ ممکن ہے تمہیں کچھ لوگوں سے دکھ پہنچاؤ، کہ وہ کہنے لگا، لیکن ان کا انتقام تم اپنی اولاد سے لوگے۔ میں نے کہا کیا مطلب؟ کیا تم اس ننھے مہمان سے اس کی ان جنگلوں میں پرورش کرو گے جو ایک مہذب باپ کا بیٹا ہے؟ کیا تم اسے کسی اعلیٰ عہدے پر فائز دیکھنا پسند نہیں کرو گے؟ کیا اس کے بدن کو پتوں میں لپٹے دیکھ کر، اسے وحشیوں کی طرح اچھلتے کودتے دیکھ کر تمہیں خوشی ہوگی؟ میں نے کہا کیا کہہ رہے ہو گیری مین؟ کہنے لگا سوچو فرزان، ٹھنڈے دل سے سوچو۔ جنہوں نے تمہیں ٹھکرا دیا تم انہیں ٹھکرا دو، لیکن اس معصوم نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ تم اسے تعلیم و تربیت دینے کے بجائے ان جنگلوں میں بھٹکاؤ گے۔ میں نے کہا گیری مین لیکن یہ ان جنگلوں کی پیداوار ہے، اور تم، میری تو اب کوئی شخصیت ہی نہیں رہی۔
کہنے لگا کیا تم اس کی شخصیت کو بھی توڑ دو گے؟ غور کرو فرزان، مہذب دنیا میں وہ ایک تعلیم یافتہ انسان بنے گا، جبکہ ان جنگلوں میں صرف وحشی۔ گیری مین، میں تلملا گیا، وہ تمہاری اولاد ہے فرزان، خدا کے لیے اس کے بارے میں سوچو۔ مگر میں متوحش انداز میں بولا، وہ لڑکا ہے، تمہارے ہاں لڑکی بھی پیدا ہوگی، ایک دن تمہیں احساس ہوگا کہ تم نے شدید جذبات میں آ کر شدید مخالفت کی ہے۔ میں نے کہا گیری مین، میں کیا کروں گیری مین، میں نے اس انداز میں کبھی نہیں سوچا۔ کہنے لگا اب سوچو میرے دوست، اب سوچو، تمہارا بچہ مجھے اپنے بچے کی طرح عزیز ہے، میں اس کے لیے دکھی ہوں۔ تم ہی مجھے بتاؤ گیری مین، میں کیا کروں؟ میں نے پریشان لہجے میں کہا، اور گیری مین گردن ہلانے لگا، اس کی آنکھیں سوچ میں ڈوبی ہوئی تھیں۔ میں تمہیں ایک ترکیب بتا سکتا ہوں میرے دوست، لیکن مجھے خدشہ ہے۔ گیری مین نے تھوڑی دیر کے بعد گردن اٹھا کر کہا۔ کیسا خدشہ؟ میں نے پوچھا۔ تم میری نیت پر شک نہ کرنے لگو۔ نہیں گیری مین، غلط فہمیوں کی دوسری بات ہے، پہلی غلط فہمی بھی تمہیں ہوئی تھی، اس میں بھی میرا کوئی قصور نہیں تھا۔ بہرحال میں تمہاری طرف سے مطمئن ہوں، مجھے تمہارے اوپر کوئی شک نہیں ہے۔ تم جو کچھ کہنا چاہتے ہو پورے اعتماد سے اور صاف صاف کہو۔ گیری مین کہنے لگا تو سنو میرے دوست، یہ بات تمہارے علم میں ہے کہ میں ہیرو کے لالچ میں یہاں آیا تھا، ہیرو کی تمنا آج بھی مجھے ہے، لیکن جب میں نے تمہارے ساتھ ان جنگلوں میں رہنے کا فیصلہ کیا تو میں نے ہیرو کو ذہن سے نکال دیا، اور اگر تم بھروسہ کرو فرزان تو مجھے تمہاری ذات سے دلچسپی پیدا ہو گئی، میں تمہاری شرافت سے محبت کرنے لگا۔ یہ صرف تمہارا ہی خیال ہے کہ میں نے ایک بار پھر یہاں سے نکلنے کے بارے میں سوچا۔ زینہ میری بیٹی ہے، مجھے اس کا خیال ہے، لیکن جب ہم مہذب دنیا ہی سے کٹ گئے تو پھر سارے خیالات فضول تھے۔ لیکن جب میں نے تمہارے بارے میں سوچا، تمہارے بچوں کے بارے میں سوچا، تو مجھے اپنی بچی کا خیال آ گیا۔ یہی دقت اس کے ساتھ بھی ہے، یہاں اس کے مستقبل کا کیا ہوگا؟ میں نے پرخیال انداز میں کہا۔ گیری مین کہنے لگا چنانچہ میں نے ایک پروگرام بنایا ہے، وہ یہ ہے کہ ہم یہاں سے نکل چلیں۔ میں نے کہا مگر کہاں؟ مہذب دنیا میں۔ لیکن کہنے لگا سنو میرے دوست، زینہ سے تمہاری لڑائی تھی، لیکن وہ جنگ تمہاری ذات تک محدود تھی، اب کچھ دوسری ہستیاں بھی درمیان میں ہیں۔ کیا ضمانت ہے کہ دنیا ان کے ساتھ وہ سلوک نہ کرے گی جو اس نے میرے ساتھ کیا؟ ضمانت ہے کیا؟ تم کل لاش تھے، لیکن تمہاری اولاد دولت مند ہوگی، اور فرزان تمہارے علم میں ہے کہ دنیا نے ہمیشہ دولت مندوں کے قدم چاٹے ہیں۔ میں نے کہا میں سمجھا نہیں۔ وہ کہنے لگا ہیرے، صرف ہیرے۔ گیری مین نے کہا۔ اوہ، میں خیالات میں ڈوب گیا۔ سوچ لو، اچھی طرح غور کر لو فرزان۔ میں نے کہا لیکن گیری مین، میری بیوی، میرا بچہ، ارے ان کے بارے میں کیا سوچنا، انہیں کی وجہ سے تو ہم یہاں سے چل رہے ہیں۔ میں نے کہا لیکن لاجیکا ہمارے ساتھ چلنے پر تیار نہ ہوگی۔ گیری مین کہنے لگا ہاں، یہ اہم بات ہے کہ کیا وہ تمہاری ضد پر بھی نہ مانے گی؟ میرا خیال ہے کہ نہیں۔ وہ کہنے لگا تب اسے بے ہوش کر کے لے جانا پڑے گا۔ میں نے کہا اوہ مگر، گیری مین بولا تم میری پوری بات سن لو، فیصلہ کرنا تمہارے ہاتھ میں ہے، یہ میری تجویز ہے، ہم اسے چھوڑ کر نہیں جا سکتے، اسی کی وجہ سے تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن اگر یہ بات ہے تو اس سے تذکرہ کرنا بھی فضول ہے، اسے بے ہوش کر کے لے چلیں گے، یہاں سے جانے سے پہلے جس قدر ہیرے جمع ہو سکتے ہیں کر لیں گے۔ میں سوچ میں ڈوب گیا۔ گیری مین کی بات درست تھی، بچے کو ان وحشیوں میں پروان چڑھانا حماقت تھی، وہ میری اولاد تھی، ایک مہذب انسان کی۔ کافی دیر تک میں غور و خوض کرتا رہا، پھر میں نے گہری سانس لے کر کہا لیکن ہم یہاں سے کیسے چلیں گے گیری مین؟ کیا یہ اتنا ہی آسان ہوگا؟ میں نے کہا۔ وہ کہنے لگا آسان نہیں ہوگا، لیکن یہ بات تم میرے اوپر چھوڑ دو، بے ہوش لاجیکا کو لے جانا آسان کام نہ ہوگا، یقیناً۔ تمہیں یقین ہے کہ تم مناسب تیاریاں کر لو گے؟ وہ بولا ہاں مجھے یقین ہے۔ ہمارے تمہارے درمیان کیا ہوگا گیری؟ آدھے ہیرے میرے ہوں گے، میں زندگی گزارنے کے ہر شعبے میں تمہاری مدد کروں گا۔ میں نے گیری مین سے سوچنے کی مہلت طلب کی اور اس نے خوشی سے مجھے اجازت دے دی۔ 2 دن تک میں اس سلسلے میں پریشان رہا۔ میں نے مہذب دنیا کے بارے میں سوچا اور میرے دل میں اسے دیکھنے کی خواہش بیدار ہو گئی۔ اور پھر میرا بچہ، یہاں وہ جھونپڑوں میں رہے گا، جنگلی درندوں میں رہے گا، حادثات کا شکار ہوگا، مہذب دنیا والے اس کے بارے میں کچھ نہ جان سکیں گے۔ مہذب دنیا میں رہ کر وہ تعلیم حاصل کرے گا، اعلیٰ انسان بنے گا۔ اور گیری مین کا خیال بھی ٹھیک ہے۔ رینا کا کیا ہوگا؟ یہاں سے نکل جانا ٹھیک ہے، اور یہاں سے نکلنے کے لیے ان لوگوں کو دھوکہ دینا بہت ضروری ہے، اس کے بغیر یہاں سے نکلنے کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا۔ آخر میں نے فیصلہ کر لیا کہ یہاں سے نکل چلوں، اور اسی رات میں نے گیری مین کو اپنے فیصلے سے آگاہ کر دیا۔ گیری مین میرے فیصلے کو سن کر خوشی سے پھولا نہیں سمایا تھا، اور اسی دن سے ہم نے کام شروع کر دیا۔ انتہائی قیمتی ہیرے جمع کیے جانے لگے، ایسے ایسے نایاب ہیرے تھے کہ جن کی مثال مشکل تھی۔ ہیروں کا ذخیرہ گیری مین کی جھونپڑی میں تھا۔ گیری مین اپنے طور پر تیاریاں کر رہا تھا، اس نے کئی جنگلی گھوڑے پکڑے، سخت مشکل کام تھا، لیکن گیری مین نے جان کی بازی لگا دی تھی۔ وہ پوری لگن اور کوشش سے یہ کام کر رہا تھا۔
بالآخر ہیروں کا ایک بڑا ذخیرہ جمع ہو گیا۔ ان ہیروں کی قیمت کا کوئی اندازہ نہیں لگایا جا سکتا تھا۔ گیری مین نگاہ بھر کر ان کی طرف دیکھتا بھی نہیں تھا۔ اکثر کہتا تھا، اگر میں انہیں پوری طرح دیکھ لوں تو میرا ہارٹ فیل ہو جائے گا فرزان۔ کاش ہم انہیں مہذب دنیا تک لے جانے میں کامیاب ہو جائیں۔ ہم ہیروں کی مارکیٹ میں انقلاب برپا کر سکتے ہیں۔ ہمارا شو روم دنیا کا سب سے بڑا شو روم ہو سکتا ہے۔ اور میں مسکرا کر رہ جاتا۔ بالآخر ایک دن گیری مین نے مجھ سے کہا، فرزان اب بتاؤ کیا پروگرام ہے؟ میں نے کہا، پروگرام تو تم بناؤ گے گیری مین، میرا کام مکمل ہے۔ ہیروں کے بارے میں کیا خیال ہے؟ اس سے زیادہ ذخیرہ لے کر ہم سفر بھی نہ کر سکیں گے۔ ٹھیک ہے، پھر اب تم اپنے بارے میں بتاؤ۔ ہر چند مشکل کام ہے گیری مین، لیکن بہرحال اسے بہتر انداز میں کرنا ہے۔ اس طرح کسی بھی وقت کیا جا سکتا ہے، میں نے جواب دیا۔ وہ کہنے لگا، الجھو مت میرے دوست، جس کام کا بیڑا اٹھایا ہے اسے دل جمی سے انجام دو۔ ٹھیک ہے، جب تم کہو، تب پھر کل رات۔ میں نے جواب دیا، میں تیار ہوں۔ تب آؤ میں تمہیں پورا پروگرام بتا دوں، گیری مین نے کہا، اور میں اس کے ساتھ چل پڑا۔ گیری مین مجھے بستی سے دور ایک پہاڑ کے دامن میں لے گیا۔ یہاں سے ہم اپنے واپسی کے سفر کا آغاز کریں گے۔ تم لاجیکا کو بے ہوش کر کے یہاں تک لاؤ گے۔ یہاں ہم لوگ تیار ملیں گے۔ لیکن گیری مین کچھ مسئلے بھی ہیں۔ ہاں بتاؤ۔ میں لاجیکا کو بے ہوش کیسے کروں گا؟ گیری مین نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ کام میرے ذمہ ہے۔ اور جیب سے لمبے لمبے گھاس کے کچھ پتے نکالے، یہ رکھ لو، اسے مسل کر لاجیکا کی ناک کے قریب کر دینا، وہ بے ہوش ہو جائے گی۔ میں نے کہا، تمہیں یقین ہے؟ گیری مین نے جواب دیا، تجربہ کر کے دکھا سکتا ہوں۔ میں نے کہا، اگر تمہیں یقین ہے تو ٹھیک ہے۔ اور کچھ؟ ہاں کہو، بے فکر ہو کر کہو میرے دوست، گیری مین نے پرجوش انداز میں کہا۔ میں نے کہا، لاجیکا کو میں اٹھا کر لے آؤں گا، لیکن بچہ؟ کہنے لگا، یہ کون سی بڑی بات ہے، بچے کو میں لے آؤں گا، تم پہلے بچہ لا کر مجھے دے دینا، پھر لاجیکا کو اٹھا لانا۔ یہ ٹھیک ہے، بس تو کل رات؟ ہاں کل رات، میں نے گہری سانس لے کر کہا۔ حالانکہ میں خوب سوچ سمجھ کر سب کچھ کر رہا تھا، لیکن نہ جانے کیوں میرا دل ڈوب رہا تھا، نہ جانے کیوں مجھے احساس ہو رہا تھا کہ یہ سب کچھ ٹھیک نہیں ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ دوسرا دن بھی عجیب کشمکش کے عالم میں گزرا، لیکن شام کو میں پرسکون ہو گیا۔ اب جب کسی کام کا بیڑا اٹھا ہی لیا ہے تو پھر اسے انجام دینے میں کسی قسم کی حماقت نہیں ہونی چاہیے۔ رات ہو گئی۔ لاجیکا حسب معمول میرے سینے میں منہ چھپا کر سو گئی۔ بچہ برابر ایک گھاس کے بستر پر سو رہا تھا۔ میری آنکھوں میں نیند کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا تھا۔ میں نے سہمی ہوئی نگاہوں سے بچے کو دیکھا، یہ بچہ، لیکن نہیں، گھاس کے معمولی بستر کے علاوہ ان جنگلوں میں اسے اور کیا دے سکتا ہوں؟ اسے شہری زندگی کے دینے کے لیے مجھے یہ سب کچھ کرنا پڑے گا۔ اور میں مہذب دنیا کے ستم بھول گیا۔ وہ دنیا اس وقت پھر میری نگاہوں میں پھر گئی اور میں اپنے بچے کو اسی میں ضم کرنا چاہتا تھا۔ لاجیکا ہمیشہ گہری نیند سوتی تھی، پھر بھی اس کے نزدیک سے اٹھنے سے پہلے میں نے گیری مین کی دی ہوئی گھاس نکالی، اسے مسلا اور لاجیکا کی ناک سے لگا دیا۔ لاجیکا نے بے چینی سے گہری گہری سانسیں لیں اور بے خبر ہو گئی۔ میں نے اسے جھنجھوڑ کر دیکھا اور جب مجھے یقین ہو گیا کہ وہ گہری نیند سو گئی ہے تو میں خاموشی سے اٹھا، بچے کو اٹھا کر کندھے سے لگایا اور پھر خاموشی سے باہر نکل آیا۔ گیری مین تھوڑی دور ہی پر موجود تھا۔ حسب پروگرام وہ مستعد کھڑا تھا، اس نے سارے کام مکمل کر لیے تھے۔ اس نے خاموشی سے بچے کو لیا اور چل پڑا۔ تب میں واپس آیا۔ اب مجھے ایک سخت کام انجام دینا تھا۔ میں نے لاجیکا کے خوبصورت بے ہوش بدن کو اٹھایا اور کندھے پر لاد لیا، پھر میں اسے لے کر چل پڑا۔ میری ذہنی کیفیت عجیب تھی، تاہم میں خود پر قابو پائے ہوئے تھا۔ طویل راستہ طے کر کے میں اس جگہ پہنچ گیا جہاں گیری مین موجود تھا۔ گیری مین کی تیاریاں دیکھ کر مجھے سخت تعجب ہوا۔ تنہا آدمی نے شدید محنت کی تھی۔ اس نے باقاعدہ ایک چھکڑا تیار کیا تھا، بہترین اور مضبوط پہیے بنائے تھے۔ چھت تھی جس کو گھاس سے پاٹا گیا تھا اور اس چھکڑے میں 2 مضبوط گھوڑے جوتے ہوئے تھے۔ اسی چھکڑے میں اس نے ہیرے لاد دیے تھے اور اسی میں اس کی بیوی اور بیٹی موجود تھیں۔ لاجیکا کو بھی اسی میں لٹا دیا گیا۔ زینا نے بڑے پیار سے اس کا سر زانوں پر رکھ لیا تھا اور پھر گیری مین نے چھکڑا سنبھال لیا۔ میرے لیے گھوڑا تیار تھا، دوسرا گھوڑا فالتو تھا جسے بوقت ضرورت کے لیے رکھ لیا گیا تھا۔ بہرحال تیاریاں مکمل تھیں۔ گیری مین نے میری طرف دیکھا، اس نے پوچھا، ٹھیک ہے میرے دوست؟ میں نے طویل سانس لے کر جواب دیا، ٹھیک ہے گیری مین۔ تم اداس کیوں ہو؟ میں نے کہا، گیری مین میں نے ان جنگلوں میں خوبصورت زندگی گزاری ہے۔ گیری مین نے کہا، او ٹھیک ہے، لیکن ہم جنگلوں کے باسی نہیں ہیں۔ میں نے کہا، گیری مین ان جنگلوں نے مجھے پناہ دی تھی۔ وہ کہنے لگا، ہم ان کے شکر گزار ہیں، لیکن ہماری دنیا یہ نہیں ہے۔ ہاں، میں نے افسردگی سے کہا۔ چلوں؟ گیری مین نے پوچھا۔ چلو گیری مین، میں نے جواب دیا اور گیری مین نے چھکڑا آگے بڑھا دیا۔ میں بھی گھوڑے پر سوار ہو گیا تھا اور گھوڑے ایک مخصوص راستے پر چل پڑے۔ چالاک گیری مین دماغی طور پر بہت مضبوط تھا۔ اس نے شاید ہر قدم پر خوب غور و غوص کیا تھا۔ راستوں کا تعین بھی اسی نے کیا تھا۔ مجھ سے کوئی کہتا کہ میں سیدھے راستے کا انتخاب کر لوں تو میرے لیے بہت مشکل ہوتا۔ بہرحال ہم چل پڑے۔
और जब हम नितिका की सरहद से गुजर रहे थे तो मैंने 2 साए देखे। गैरी मैन ने उन्हें नहीं देखा था। मैं चौंक पड़ा और मैंने घोड़ा उन सायों की तरफ दौड़ा दिया, लेकिन न जाने मेरा वहम था या नजरी धोखा, साए रुपोश हो गए। कोशिश के बावजूद वो नजर न आए तो मैं वापस पलट पड़ा। गैरी मैन बेचैनी से मेरा मुंतजिर था। पूछने लगा, क्या हुआ था फरजान? मैंने कहा, मुझे कुछ शुबह हुआ था। कैसा शुबह? मुझे 2 साए नजर आए थे। ओह, फिर? करीब जाने पर न जाने कहाँ चले गए। तुमने तलाश किया था? हाँ, मुमकिन है सिर्फ धोखा हो, किसी दरख्त की परछाई हो। यहाँ कौन हो सकता है? हो भी सकता है। क्या मतलब? जिस वक्त तुम गिरफ्तार हुए थे गैरी मैन, तो बहुत पहले तुम्हारे बारे में पता चल गया था। ओह, तुम्हारा मतलब है? हाँ, नितिका वाला इतने बेवकूफ़ भी नहीं है। तब तो हम खतरे में हैं फरजान। चलो रात भर तेजी से सफ़र किया जाए। चलो चलो। और मैंने गैरी मैन से इतफाक़ किया। गैरी मैन ने छकड़े की रफ्तार तेज कर दी और मेरा घोड़ा भी उसके साथ दौड़ने लगा। रात का वक्त था। तेज रफ्तारी खतरनाक भी हो सकती थी, लेकिन दूसरी तरफ भी खतरा था। हम जानते थे कि भागने वालों के साथ अब नितिका वालों का रवैया अच्छा नहीं होगा, लेकिन मुमकिन है हमें इस जुर्म की बर्दाश्त में कत्ल ही कर दिया जाए। वो सीधा पहले ही खार खाता था। उसने दिल से गैरी मैन को कबूल नहीं किया था। सो हम बर्क रफ्तारी से सफ़र करते रहे, लेकिन बहुत ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा था कि हमें इस शुबे की तस्दीक हो गई। रात की तारीकी में एक आवाज़ उभरी और हमारे रोंगटे खड़े हो गए। ये ढोलों की आवाज़ थी, मखसूस आवाज़ जो पैगाम रसानी के लिए इस्तेमाल होती थी। फरजान, गैरी मैन लरजती आवाज़ में बोला, सफ़र जारी रखो, उन्हें हमारे फरार की इतला मिल चुकी है। और गैरी मैन ने घोड़ों की रफ्तार बढ़ा दी। ढोल बजते रहे और सफ़र जारी रहा। रास्ता ज़्यादा अच्छा न था, फिर भी घोड़े खासी रफ्तार से सफ़र कर रहे थे, लेकिन शायद रास्ते की कोई भूल हो गई थी। हमने कोई लंबा रास्ता इख्तियार किया था। घोड़े थक चुके थे और अब उनकी रफ्तार बहुत सुस्त हो गई थी। रोशनी फूटने लगी थी। घोड़े भी कहाँ तक दौड़ते। दरिया के किनारे किनारे हम अब सुस्त रफ्तारी से सफ़र कर रहे थे, और जो ही सूरज की पहली किरण ने सर उभारा, दरिया के दूसरे किनारे से कुछ दूर हमें वहशी नजर आए। हमारे मुंह हैरत से खुल गए थे। उनमें ज़्यादातर पैदल थे, चंद घोड़ों पर सवार थे, और न जाने उन्होंने कौन सा मुख्तसर रास्ता इख्तियार किया था। एक लम्हे के लिए हम गुंग हो गए और फटी फटी आंखों से उन्हें देखते रहे। फिर गैरी मैन चीखा, फरजान भागो! और इसके साथ ही उसने घोड़ों पर बेतहाशा चाबुक बरसाने शुरू कर दिए। घोड़े जान तोड़कर भागे, लेकिन मेरा ख्याल कुछ और था। मुझे यकीन था कि जो लोग हमारी सारी रात की मेहनत पर इस आसानी से पानी फेर सकते हैं, हम अब भी उनके फंदे से बचकर ना निकल सकेंगे, ख्वाह कितना ही भाग लें। बहरहाल मैंने गैरी मैन का साथ दिया। तब मैंने देखा घोड़े दरिया के किनारे किनारे दौड़ने लगे, और बहुत से पैदल जंगलियों ने कम बहाव की जगह से दरिया पार कर लिया। उनकी तादाद बहुत ज़्यादा थी। चुनाचे थोड़ी ही देर में हमारी सारी कोशिशें बेकार हो गई, और अब हम चारों तरफ से उनके शिकंजे में थे। गैरी मैन के हवास जवाब दे गए। हमारे पास हथियार भी ना थे जो उनसे मुकाबले की सोची जाती। चुनाचे हम बेबसी से हालात का इंतज़ार करने लगे। जंगलियों ने जब देखा कि हमारी जद्दोजहद बिल्कुल सुस्त पड़ गई है, तो फिर एक ग्रुप घोड़ों पर सवार हमारी तरफ बढ़ा। बोसीता इन सब से आगे था, और फिर वो हमारे सामने पहुंच गए। बुआना, उसने सर्द आवाज़ में मुझे पुकारा। वही हुआ ना बुआना, जो मेरा ख्याल था। क्या? मैंने फंसी फंसी आवाज़ में कहा, हालांकि अब कहने को मेरे पास क्या था। तुम भी शातिर निकले बोसीता। मैं कोई और झूठी बात ना कहना बुआना, सच बोलो। मैंने कहा, मैं सच बोलूँगा बोसीता। क्या मैंने सफ़ेद चमड़ी वालों के बारे में गलत कहा था? मैंने कहा, हम इन जंगलों में नहीं रह सकते बोसीता। क्यों? तुम नहीं समझते बोसीता, हम अपनी दुनिया में ही जिंदा रह सकते हैं। बोसीता का लहजा बड़ा ठोस और बड़ा सर था। कहने लगा, जंगलों ने तुम्हें क्या तकलीफ दी थी बुआना? कुछ नहीं, लेकिन क्या हमने तुम्हारी इताअत नहीं की? ठीक है कि बुआना, तुम इतने बुरे नहीं थे। बुराई उस वक्त से शुरू हुई जब से ये सफ़ेद फार्म आया। मैंने कहा, वो मेरा दोस्त है बोसीता, और हमारा दुश्मन। बोसीता नफरत से होंठ सिकोड़ कर बोला। तब तुम मुझे भी अपने दुश्मनों में शुमार करो बोसीता, मैंने सख्त लहजे में कहा, और बोसीता ने चौंक कर मुझे देखा। देखता रहा, और फिर उसकी आंखों में नफरत उभर आई। तुम सब यकसा होते हो, तुम सब एक जैसे होते हो। हमारे रंग स्याह हैं, लेकिन हमारे बदन से निकलने वाले पसीने से वफा की बू आती है। फिर उसने एक हाथ बुलंद किया और फिर एक मखसूस इशारे के साथ नीचे गिरा लिया। तब चारों तरफ से वहशी हम पर टूट पड़े। उन्होंने गैरी मैन की टांग पकड़कर नीचे घसीट लिया, और फिर छकड़े का पर्दा खोलकर जीना और उसकी माँ को भी नीचे खींच लिया। पेट्रिशिया की गोद में मेरा बच्चा मौजूद था, जिसे उसने गिरने न दिया। औरत थी ना। तब बोसीता ने बेहोश लाजिका को देखा। उसने सवाल किया, क्या ये मर गई? मैंने कहा, नहीं, बेहोश है। बोसीता आगे बढ़ा, और फिर उसने हीरों के ढेर को देखा, और उसकी आंखों में हिकारत उभर आई। वो पीछे हटा और मुझे घूरने लगा। हमारा और तुम्हारा मज़हब किस कदर मुख्तलिफ है बुआना? मज़हब? हाँ, हमारा खुदा सूरज है, रोशनी फैलाने वाला, और तुम्हारा मज़हब लालच। तुम इन चमकदार पत्थरों के पुजारी हो। क्या तुम इन्हीं पत्थरों को सजदा करते हो?
میں نے کہا بوسیتا یہ ہماری ضرورت ہے۔ تم ضرورت کو خدا مانتے ہو؟ نہیں، جھوٹ بولنا تمہاری فطرت، تمہاری عادت ہے۔ کیسے ہو تم لوگ؟ اپنے خدا کے معاملے میں بھی سچ نہیں بولتے۔ بوسیتا، میں چیخ پڑا، ان جنگلوں نے تمہیں محبت دی، عزت دی، تمہیں بہت بڑا درجہ دیا، لیکن تم نے گوشت و پوست کے انسانوں کو چھوڑ کر، محبت سے دھڑکنے والے سینوں کو چھوڑ کر پتھر اپنائے۔ جاؤ بوانا، ہم پتھروں کے پجاریوں سے عقیدت نہیں رکھتے، ہماری طرف سے زندگی اور ان قیمتی پتھروں کے تحفے لے جاؤ۔ لاجیکا تمہارے ساتھ نہیں جائے گی۔ میں نے کہا اسے کون روکے گا، وہ میری بیوی ہے۔ وہ کہنے لگا وہ جنگلوں کی پجارن ہے، وہ سورج کی عقیدت مند ہے، ہمارے تمہارے مذہب نہیں ملتے، وہ تمہارے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ ہم تمہیں جانے کی اجازت دیتے ہیں، اور سنو اس کو بھی لیتے جاؤ، یہ تمہارا نطفہ ہے، اگر لڑکی ہوتی تو ہماری تھی، ہم اپنی عزت تمہارے حوالے نہ کرتے، لیکن یہ سانپ کا بیٹا ہے اور بڑا ہو کر سانپ ہی بنے گا، اس زہریلے سانپ کو یہاں سے لے جا سکتے ہو۔ میں نے سینہ تان کر کہا میں لاجیکا کو بھی لے کر جاؤں گا۔ کہنے لگا کوئی ایسی بات مت کرو جو تمہاری گندی فطرت پر ہمیں مشتعل کر دے، تمہارے خون کا ایک ایک قطرہ تقسیم ہو جائے گا، جاؤ یہاں سے چلے جاؤ۔ بوسیتا نہ جانے کس طرح اپنے جذبات کو روک رہا تھا، اس کے چہرے پر سخت ہی جان کے آثار تھے، لیکن میں اس کی کیفیت پر غور نہیں کر رہا تھا، میری تو خود اپنی ذہنی کیفیت خراب تھی۔ لاجیکا کو چھوڑنے کا اب میں تصور بھی نہیں کر سکتا تھا، وہ میرے رگوں پہ میں سمائی ہوئی تھی۔ فرزان چلے جاؤ، اب تم بوانا نہیں ہو، بیرونی دنیا کے لٹیرے ہو، پتھروں کے پجاری ہو، بوسیتا نے کہا۔ بکو مت، میں دھاڑا، لاجیکا کو اٹھا لو، بوسیتا نے حکم دیا، اور 4 آدمی بے ہوش لاجیکا کی طرف بڑھے۔ میں نے وحشیانہ انداز میں ان میں سے ایک کی گردن پکڑی، دوسرے کے لات رسید کر دی، لیکن پھر بوسیتا نے ہاتھ میں پکڑا ہوا ڈنڈا میری گردن پر رسید کر دیا، اور میری آنکھوں میں تارے ناچ گئے۔ میں آگے پیچھے ڈولتا رہا اور پھر بے ہوش ہو گیا۔ نہ جانے کتنی دیر کے بعد ہوش آیا تھا، اور جب ہوش آیا تو میرے دوست، میرے حواس ٹھکانے نہ رہے۔ میں تنہا تھا، نہ کوئی گھوڑا تھا، نہ گیری مین۔ ہاں، مجھ سے فاصلے پر میرا بچہ تڑپ تڑپ کر رو رہا تھا۔ بچے کی آواز تیر کی طرح میرے دل کے پار ہو گئی۔ میں نے متوحش نگاہوں سے چاروں طرف دیکھا، یہ وہ جگہ نہیں تھی جہاں میں بے ہوش ہوا تھا، نہ جانے میں کہاں تھا۔ بہرحال میں نے لپک کر بچے کو گود میں اٹھا لیا اور میری مہربان آغوش میں خاموش ہو گیا۔ تب میں نے حالات کا جائزہ لیا، تب میری نگاہ نزدیک ہی ایک پتھر سے دبے ہوئے کاغذ پر پڑی اور میں چونک پڑا۔ اس کاغذ کی یہاں موجودگی میں نے خیز تھی۔ میں نے اسے پتھر کے نیچے سے نکال لیا۔ بوسیدہ کاغذ پر پچھلی طرف ایک مٹا مٹا سا نقشہ تھا، دوسری طرف ایک تازہ تحریر تھی، لکھا تھا ڈیئر فرزان، تمہارا شکریہ، تم میرے کام میں بڑے معاون ثابت ہوئے، تمہاری وجہ سے میں نے ہیرو کا اتنا بڑا ذخیرہ حاصل کر لیا، اور اب میری تمام زندگی نہایت سکون سے بسر ہوگی، لیکن فرزان تم مجھے غدار یا دغاباز نہیں کہو گے۔ میں نے بہرحال تمہارے اوپر احسان کیا ہے، ورنہ اس عالم میں تمہیں اور تمہارے بچے کو بآسانی قتل کیا جا سکتا تھا۔ میرے علاوہ تمہیں زینا کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے کہ اس نے تمہیں قتل کرنے سے روکا۔ تو میرے دوست سنو، میں تمہارے ذہن سے ساری الجھنیں مٹا دوں۔ بوسیتا نے لاجیکا کو حاصل کر لیا، اور پھر اس نے مجھ سے کہا کہ میں ہیرے لے کر یہاں سے چلا جاؤں۔ اس شریف آدمی نے ہیرو کی طرف بھی توجہ نہیں دی تھی، سو میں تمہیں لے کر چل پڑا۔ یہ جگہ بستی سے زیادہ دور نہیں ہے، اس پتھر کے دوسری طرف چند ہیرے بھی پڑے ہوئے ہیں جو میں نے تمہارے لیے چھوڑ دیے ہیں، انہیں لے کر بستی چلے جاؤ اور زندگی گزارنے کی کوشش کرو۔ اور ہاں، بوسیتا نے ہدایت کر دی تھی کہ آئندہ ہمیں دریا کے علاقے میں نہ دیکھا جائے، ورنہ فوراً قتل کر دیا جائے گا۔ ویسے اگر تم ہمت رکھتے ہو تو واپس چلے جاؤ۔ فرزان میں تنہا بھی وہاں سے نکل سکتا تھا، لیکن مجھے تمہارے ساتھ کی ضرورت تھی، اور میں نے کس عقل مندی کا ثبوت دیا۔ بلا شبہ اگر تم اور لاجیکا ہمارے ساتھ نہ ہوتے اور ڈرامہ بدل جاتا تو ہم لوگوں کو بے دریغ قتل کر دیا جاتا۔ تمہاری وجہ سے میری جان بچ گئی، یہ بات پہلے سے میرے ذہن میں تھی۔ میری دیرینہ آرزو پوری ہو گئی ہے، میں جا رہا ہوں۔ اب میں گیری مین نہیں ہوں، اب میں دنیا کا کوئی بھی بڑا آدمی ہوں۔ میرا نام بدل جائے گا، میں کسی ملک میں جا کر پلاسٹک سرجری کے ذریعے اپنی شکل بدل دوں گا۔ یہ مصیبت میری بیٹی کی لائی ہوئی ہے، ورنہ تمہیں قتل کر دیتا تو کوئی خدشہ ہی نہ رہتا۔ خیر، تمہیں تمام اطلاعات دے رہا ہوں، خدا حافظ گیری۔ اور میرے سینے میں نفرت کا لاوا کھول اٹھا۔ میں نے معصوم جنگلیوں سے غداری کی تھی۔ میں نے ایک بار پھر دھوکہ کھایا تھا، میں ایک بار پھر اس گھناؤنی دنیا سے فریب کھا گیا تھا۔ ایک بار پھر شدید نفرت میرے ذہن میں ابھر آئی، اور میں نے اس دنیا پر لعنت بھیج دی۔ میں نے واپس جانے کا ارادہ ترک کر دیا، اور یہ وحشی میرے مہذب ساتھیوں سے کہیں اچھے تھے۔ میں نے اپنے بچے کو بھیڑیوں کی بستی میں لے جانے کا ارادہ ترک کر دیا، اور پھر میں نے اسی جگہ قیام کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ بوڑھا فرزان خاموش ہو گیا۔ ہم بڑے درد سے اس کی کہانی سن رہے تھے۔ اس کی کہانی واقعی المناک نکلی۔ کافی دیر خاموشی کے بعد میں نے اسے پوچھا، تم وحشیوں میں واپس کیوں نہیں گئے فرزان؟ وہ کہنے لگا، کس منہ سے جاتا، کون سی شکل لے کر جاتا، میں نے انہیں چھوڑ جو دیا تھا۔ اوہ، اور وہ تمہارا بچہ؟ کہنے لگا، میرا بچہ میرے ساتھ ہے، وہ یہیں رہتا ہے، لیکن
मैंने उसे महज़ब इंसानों की हवा नहीं लगने दी। मैंने उसे वहशी रखा है। मैंने उसे उसकी ज़ुबान के अलावा और कोई ज़ुबान नहीं सिखाई। ओह, तो वो चीख की आवाज़ हाँ उसी की थी। वो 100% नितिका का वहशी है। और हम दंग रह गए। इस बात ने हमें और मुतासिर किया था। तब कर्नल डिकिंसन ने उससे पूछा, लेकिन तुमने ऐसा क्यों किया फरजान? वो कहने लगा, मैं उसे महज़ब बनाकर इंसानियत से दूर नहीं करना चाहता था। लेकिन अब उसका क्या करोगे? एक आरजू है, दिल में सिर्फ एक आरजू है। क्या? एक बार उसे लाजिका के पास पहुंचा दूं, नितिका वालों की अमानत उनके हवाले कर दूं और फिर जान दे दूं। मैं उन लोगों से शर्मिंदा हूं। और हम सब सोच में डूब गए। फरजान की कहानी दर हकीकत अजीब थी। वैसे इस कहानी से कहीं फरेब की बू नहीं आती थी। वो जो कुछ भी कह रहा था ठीक था। बहरहाल उसके बाद हमने उस लड़के को देखा और दंग रह गए। ऐसा शानदार, ऐसा कवि हैकल जवान पहले निगाहों से नहीं गुजरा था। खूबसूरत बाप का खूबसूरत बेटा, गंदमी रंगत लिए हुए अजीब नौजवान था वो। बिल्कुल वहशी भी नहीं था, लेकिन हम लोगों को हैरत से देखता रहा था। फरजान की कहानी सुनने के बाद सबको भी उससे हमदर्दी हो गई थी। फिर भी हमने उससे साफ साफ गुफ्तगू की। फिर अब तुम्हारा क्या प्रोग्राम है फरजान? इसी कश्मकश में हूँ, क्या करूँ, कैसे उसे नितिका तक पहुँचाऊँ? हम भी साफ दिल लोग नहीं हैं फरजान, लेकिन अगर तुम नितिका के उन हिस्सों की तरफ रहनुमाई कर दोगे तो हम तुम्हारा साथ देंगे। और फरजान सोच में डूब गया। फिर उसने गर्दन हिलाकर कहा, मैं तैयार हूँ। और हम खुशी से उछल पड़े। फिर इस सिलसिला में दूसरी बातें हुई। उस वक्त हमारे पास मुनासिब इंतजामात नहीं थे। चुनाचे तय ये किया गया कि ज़रूरी इंतजामात के बाद नितिका रवाना हुआ जाए। फरजान से एक माहिदा हुआ और हम वापस चल पड़े। और सरफराज, ये मुहिम नितिका के लिए ही है। अजीब कहानी थी, लेकिन इस कहानी ने मेरे बदन में सनसनी पैदा कर दी थी। कैसी मिलती जुलती कहानी थी मेरी और फरजान की, यानी मेरी सरफराज की और फरजान की। लेकिन फरजान की कहानी का अंजाम बड़ा भयानक अंजाम था। क्या मेरा अंजाम भी यही है? क्या मेरा अंजाम भी यही होगा? लेकिन फिर मुझे खुद अपने ख्याल पर हंसी आ गई। फरजान कुछ था और मैं कुछ। और फिर मुझे कौन सी किसी जंगली लड़की से शादी करना थी? बेकार ख्याल, फजूल अहमकाना। तो ये है कहानी सरफराज। अब तुम्हारा क्या ख्याल है? नवाब साहब ने पूछा। किस सिलसिला में? मेरा मतलब है ये मुहिम कैसी रहेगी? बेहद शानदार नवाब साहब। मेरा भी यही ख्याल है। अगर हम नितिका तक पहुंचने में कामयाब हो गए तो बड़ी कामयाब मुहिम रहेगी। हर लिहाज से हम बेपनाह दौलत हासिल कर सकते हैं। इसके अलावा नितिका के इसरार बेहद दिलकश होंगे। फिर फरजान का मामला, मेरा ख्याल है ये कहानी और दिलचस्प हो जाएगी। मैंने कहा, मुनासिब फरमाया नवाब साहब। कहने लगे, तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं है? मैंने कहा, सवाल ही पैदा नहीं होता, मुझे क्यों एतराज़ होता? इस बारे में कुछ मशवरे? मैंने कहा, आप जैसे तजुर्बेकार लोगों के सामने मैं क्या मशवरा दे सकता हूँ? ये इनकसारी नहीं, एक हकीकत है जिससे आप वाकिफ़ हैं। नवाब फ़ैरोज़ुद्दीन खामोशी से गर्दन हिलाते रहे और बोले, बहरहाल इस मुहिम में तुम्हारी शमूलियत से मेरा हौसला बढ़ गया है। मैं बेहद खुश हूँ, और ख़ास तौर से अब इस शक्ल में कि कौसर तुम्हारी इज्जत करने लगी है। कौसर बीबी की किसी भी बात की कोई जिम्मेदारी आप कबूल ना करें नवाब साहब। अरे भाई, तुम बार बार कह चुके हो, लेकिन बहरहाल मैं अब खुश हूँ। अच्छा, अब मुझे इजाज़त दो। नवाब साहब उठ गए। उनके जाने के बाद मैंने गहरी सांस ली। फरजान की कहानी ने दरहकीकत मुझे बहुत मुतासिर किया था, और उसके सारे वाक़यात मेरी ज़िंदगी से मिलते जुलते थे। लेकिन अंजाम, लाख मैं खुद को अहमक साबित करने की कोशिश कर रहा था। लाख मैं सोच रहा था कि तोहमात ज़िंदगी के लिए नुकसानदेह भी साबित होते हैं, लेकिन फिर फरजान जहन के गोशों से नहीं निकल रहा था। ये कैफियत न जाने कब तक तारी रही। बहरहाल सफ़र जारी था और हम अफ्रीका से करीब होते जा रहे थे। जहाज़ पर दूसरे लोग भी थे। खुद मेरे साथियों में जवान लड़कियां और जवान लड़के मौजूद थे। मुमकिन है वो एक दूसरे से मुतासिर थे या नहीं, लेकिन खुद मेरे लिए एक दिलचस्प मशगला मौजूद था। गो मैं इससे बचना चाहता था, लेकिन फिर भी। दूसरे दिन सुबह यूं ही तन्हा एक जगह खड़ा था कि मिस मेरिसा फिर नमदार हो गई, लेकिन आज उनके साथ मोना भी थी। हेलो सरफराज। और न जाने क्यों मेरे जहन में शरारत रींग आई। हेलो मेरिसा, मैंने नहायत प्यार भरे लहजे में कहा। कैसे हो? मेरिसा करीब आ गई। तुम्हारी खुशबुएं फ़ज़ा में रची बसी हैं, अच्छा ही होगा। मेरिसा चौंक पड़ी, मुझे घूरती रही, फिर मोना की तरफ देखा। मोना की निगाहों में भी मुस्कुराहट थी। वो अजीब सी निगाहों से मेरिसा को देख रही थी। मेरिसा ने खुश होंठों पर जुबान फेरी और फीके अंदाज में मुस्कुरा दी। आज मूड बहुत अच्छा मालूम होता है। मैंने कहा, मैं तो हमेशा ही ठीक रहता हूँ मिस मेरिसा। क्या आपको कभी कोई शिकायत हुई? नहीं, लेकिन मेरा मतलब है। मेरिसा झूठ बोल रही है मिस्टर फरजान। इसने मुझसे आपके बारे में न जाने क्या क्या कहा है। मोना कहने लगी। मैंने कहा, क्या कहा है मिस मोना? बराए करम मुझे बताएं। मिस मेरिसा इंतहाई दिलकश शख्सियत की मालिक हैं। और लेकिन वो। मोना प्लीज़, मेरिसा खुशआमदाना अंदाज में बोली। लेकिन तुम तो छोड़ो, दूसरी बातें करें। लेकिन तुम मुझे इनसे मिलाने लाई थी मेरिसा। मोना ने मुस्कुराते हुए कहा। तुम शरारत पर आमादा हो, आओ, चलो आगे आओ। मिस्टर फरजान,
प्लीज़ मैं अभी वापस आती हूँ, मेरिसा ने कहा और मोना को खींचती हुई एक तरफ ले गई। मेरे पेट में कहके मचल रहे थे। यकीनन मेरिसा ने मोना को मेरे बारे में क्या क्या बताया होगा और वो अच्छे अल्फाज ना होंगे, लेकिन मेरे उस वक्त के रवैये से उसे कुछ उम्मीद बन गई थी और अब वो मोना को खींचकर इसलिए ले गई थी कि मोना मेरा मूड ना खराब कर दे। कैसी अहमक, कैसी बेवकूफ़ लड़की है। तकरीबन 15 मिनट के बाद वो फिर आ मौजूद हुई। बड़ी शरीर है ना ये मोना, बस फजूल बकवास करती है। मैंने सोचा ना जाने क्या क्या कह दे, इसलिए मैं उसे टाल आई। मैं किसी की बातों का बुरा नहीं मानता मिस मेरिसा, कोई मेरे बारे में कुछ भी कहता रहे, मेरे ऊपर क्या असर पड़ता है, मैंने सर्द लहजे में कहा। यकीनन यकीनन, मेरिसा चौंक कर बोली। मैंने चेहरे पर संजीदगी के आसार पैदा करके समंदर की लहरों पर निगाहें गाड़ दी। क्या सोच रहे हो सरफराज? मैंने तीखे अंदाज में पूछा। क्यों, मेरी सोच पर कोई पाबंदी है क्या? कहने लगी, अरे नहीं नहीं, ये बात नहीं, मैं तो ऐसे ही पूछ रही थी। मेरा मतलब है। मेरिसा मेरे बदले हुए अंदाज पर बुखला गई। मेरी समझ में नहीं आता मिस मेरिसा, आप क्या चाहती हैं? कब तक ना समझोगे सरफराज? मेरिसा ने मेरी पुश्त पर दोनों हाथ रखते हुए कहा। मैं खड़ा हो गया और कहा, बराह करम दूर हटकर खड़ी हो। क्यों, क्या हो गया सरफराज तुम्हें? अभी थोड़ी देर तक तो बड़ी अच्छी गुफ्तगू कर रहे थे। गुलाम हूँ आपका, अपनी मर्जी का मालिक हूँ, मैं जिस वक्त चाहूँ जैसी चाहूँ गुफ्तगू कर सकता हूँ, मैंने फाड़ खाने वाले अंदाज में कहा और मेरिसा उछलकर पीछे हट गई। तुम पर फिर दौरा पड़ा है? वो रूहान से लहजे में बोली। हाँ, दौरा पड़ा है, फाड़ खाऊंगा, उठाकर समंदर में फेंक दूंगा, मैंने तुनक कर कहा। तुम बदतमीज हो, वो पीछे हटते हुए बोली। शट अप, मैं धाड़ा। मैं देख रहा था कि दूर दूर तक कोई नहीं था। जलील हो तुम, कमीने हो, गेट आउट। मैं इस तरह झुका जैसे मेरिसा को उठाना चाहता हूँ और वो उछलकर भाग निकली। ऐसी भागी कि पलट कर ना देखा और इसके बाद मेरे पेट में दर्द शुरू हो गया। मुझे उस बेवकूफ़ लड़की पर रहम भी आया, लेकिन उसकी हरकतें ऐसी थी कि शरारत खुद ब खुद जहन में आ जाती थी। बहरहाल दोपहर के बाद कौसर खातून मिली। वही बदला हुआ अंदाज जो मुझे पसंद न था। मुझे तो वो हरी मिर्च ही पसंद थी, लेकिन कौसर के चेहरे पर शेरीनी थी। सरफराज साहब। कौसर बीबी, मैंने मखसूस अंदाज में कहा और कौसर ने शर्माई हुई निगाहों से मुझे देखा। आप मुझे माफ़ नहीं करेंगे? अरे क्या हुआ कौसर बीबी? आप मुझसे तखातुब का अंदाज बदल दें। क्यों? इसलिए कि अब आप वो नहीं रहे जो बन गए थे। बन गए थे? हाँ, काश मेरी मोटी अकल में कुछ आ सकता। मेरा दिल चाह रहा है कि आपसे बहुत सी बातें करूं। करें कौसर बीबी, लेकिन एक शर्त पर। हुक्म दें। आप मुझे इस अंदाज में कौसर बीबी नहीं कहेंगे, फिर सिर्फ कौसर कहेंगे। एक अर्ज करूं, माफ़ कर देंगी? कहिए। आपने खुद ही मुझसे कहा था कि मैं आपको कौसर बीबी कहा करूं। एक अर्ज मैं भी करूं सरफराज साहब? जी जी फरमाइए। खुदा के लिए आप मुझे पिछली बातों पर शर्मिंदा ना करें। एक शर्त पर कौसर बीबी। फिर वही? हाँ, इसलिए कि अभी तक हमारे दरमियान मामलात तय नहीं पाए। अच्छा फरमाइए। हम उन बातों पर गुफ्तगू करेंगे जो आपके या इजाज़त दें तो मेरे ख्याल में मेरे लिए अहानत अमेज़ थी और जिन पर आपने मुझ पर नाराज़गी का इजहार किया था। आप इस सिलसिला में अपने सच्चे जज्बात से मुझे आगाह करेंगी। उसके बाद हमारे दरमियान नया माहिदा होगा। कौसर मुस्कुराने लगी, फिर बोली, मेरे लिए बड़ा मुश्किल काम है सरफराज साहब। क्यों? बस मुझे शर्मिंदगी होगी, लेकिन मेरी दिली ख्वाहिश है। मैंने कहा। मैं भी ज़रूरी समझती हूँ। जी, मैं हैरत से बोला। हाँ, इसके बाद आप मुझे ज़रूर माफ़ कर देंगे। शर्मिंदा न करें कौसर बीवी। देखिए, अब मामला तय होते जा रहे हैं, इसलिए जारहाना रवैया न रखिए। आइए उस तरफ चलें। न जाने उन सारे लोगों ने अपने साथ लड़कियां क्यों ले ली हैं। बाज़ औक़ात फजूल बातों से कान खा जाती हैं। कौसर ने एक सुनसान हिस्से की तरफ इशारा करते हुए कहा और मैं उसके साथ चल पड़ा। मेरे जहन में अजीब से ख्यालात थे। कौसर के बारे में दिल के पोशीदा गोशों को टिटोल चुका था। अच्छी लड़की थी, दिलचस्प थी, बेहद जज्बाती भी, लेकिन मैं उसका एहतराम तो कर सकता था, उससे मोहब्बत नहीं। हम इस खामोश कोशे में पहुंच गए और कौसर रेलिंग से टिक गई। बिस्मिल्लाह, मैंने मुस्कुराते हुए कहा। आप करें। कौसर भी मुस्कुराने लगी। ओह, आप नाराज़ तो ना होंगी? जी नहीं। कौसर ने शर्मा कर निगाहें नीची कर लीं। एक और शर्त है, वो भी फरमा दें। हर सवाल का जवाब ज़रूर मिलेगा। मैं कोशिश करूँगी। शुक्रिया। तो कौसर साहिबा, पहला सवाल। आपने जिस वक्त पहली बार मुझे बहसीयत ड्राइवर देखा तो आपके जहन में क्या तासुरात थे? सरफराज साहब, कौसर ने एहतजाज किया। माहिदे के तहत मैंने उसे याद दिलाया और कौसर मुझे शर्मगी निगाहों से देखती रही, फिर बोली, लेकिन इसके साथ मेरे जहन में भी कुछ सवाल उभरेंगे, मैं उनके जवाब दूंगा। वादा? हाँ। कौसर ने गहरी सांस ली और फिर वो एकदम मुस्कुरा पड़ी। वादा करें आप मेरी बात का बुरा नहीं मानेंगे। मैं झूठ बोलना नहीं चाहती हूँ। आज तक नहीं माना मिस कौसर, आप ये ख्याल जहन से निकाल दें। तो मैंने सोचा ये शख्स क्या मुझे बेवकूफ़ बनाना चाहता है? ओह क्यों?
आप शक्लो सूरत से ड्राइवर नहीं मालूम होते थे। अच्छा फिर? जब मुझे यकीन हो गया कि आप ड्राइवर ही हैं तो मैंने आपके बारे में सोचा कि आप निकम्मे हैं। मुमकिन है आप बचपन से काम चोर हों और स्कूल से भागते रहे हों और तालीम ना हासिल कर सके हों। मुझे आप पर और गुस्सा आया। आपने तालीम हासिल क्यों नहीं की? इतनी अच्छी शक्लो सूरत को मस्ख क्यों कर दिया? तब मैंने सज़ा के तौर पर आपको वर्दी पहनाई। मैं जब भी आपकी शक्ल देखती मुझे गुस्सा आ जाता। मैं आपको एहसास दिलाना चाहती थी कि आपने कितनी बड़ी गलती की है। अच्छा फिर? उस रोज़ मैंने इंसानियत से गिरी हुई हरकत की थी जिस पर सख्त शर्मिंदा हूँ। किस रोज़? पिकनिक पर। मैंने आपको खाने के सिलसिला में। चलिए उसे जाने दें। नहीं, पहले उसे आप माफ़ कर दें। शर्त दी है। मैं मुस्कुराया। मैंने सोचा आप इस कदर अजनबियत क्यों बरते हैं? ड्राइवर है, इतने मुहज़्ज़ब बनने की कोशिश क्यों कर रहे हैं? मैं चाहती थी कि आप वही बन जाएं जो नज़र आते थे। लेकिन बहरहाल मैंने उस रात मुझे बहुत दुख हुआ था। मैं खाना भी नहीं खा सकी थी। अच्छा फिर उसके बाद? अल्लाह सरफराज साहब अब जाने भी दें। कौसर ने दोनों हाथों से मुंह छुपा लिया। आपकी मर्जी कौसर बीवी। नहीं सरफराज साहब नहीं, सिर्फ कौसर। मैं ये जुर्रत नहीं कर सकता कौसर साहबा। मैंने संजीदगी से कहा। आपने एक वादा किया था। हाँ, तो उसे पूरा करें। मेरा ख्याल है आपको भी मेरे बारे में मालूम हो चुका है। मुझे वो बताएं जो किसी को नहीं मालूम। मसलन? मैंने पूछा। बस हकीकत। कौसर ने मुस्कुराते हुए कहा और मेरी निगाहें उसकी मुस्कुराहट पर जम गई। ये मुस्कुराहट, होंठों की ये लर्जिश, आंखों की ये नमी, ये मेरे लिए अजनबी ना थी। नहीं कौसर, वो तुम भी नहीं हो कौसर। वो तुम भी नहीं हो जो मेरी मंजिल बनेगी। शायद वो कोई भी नहीं है, उसका वजूद ही नहीं है। और जुलेखा की मुस्कुराहट, उसका शिकवा, फिर नूरजहां, फिर दुआ के लिए उठे हुए दो हाथ, सफ़ेद दुपट्टे में लिपटा हुआ तकद्दुस और मेरिसा की पुरहवस मुस्कुराहट, ये सारी मुस्कुराहटें यकजा हो गई और कौसर की शक्ल उसमें मदगम हो गई। सरफराज साहब, कौसर की आवाज़ मेरे कानों में उभरी। मैं चौंक पड़ा। अरे क्या हो गया आपको? कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं कौसर बीवी। क्या? कौसर ने आंखें निकाली। ये वादा खिलाफी? वादे? कमाल है, क्या हो गया अचानक आपको? कहाँ खो गए? कहीं नहीं कौसर बीवी, आप मेरी हकीकत खुद जानती हैं, मुझसे क्यों मालूम करती हैं? मैं आपका मुलाजिम हूँ। आपका मुलाजिम और कुछ नहीं। अब मुझे गुस्सा नहीं आएगा जनाब, आप कैसी कोशिश कर लें। खुदा के लिए कौसर बीवी, आपकी मर्जी। चलिए मैं आपसे आपके बारे में नहीं पूछती, आप ये अदाकारी तो छोड़ दें। मुझे सिर्फ अपना गुलाम रहने दें। मुझसे उसी अंदाज में गुफ्तगू करें। खुदा के लिए, खुदा के लिए। अगर आप संजीदा हैं सरफराज साहब तो इत्मीनान रखें, आपका राज राज ही रहेगा। मैं आपसे आपके बारे में कुछ नहीं पूछूंगी, वादा करती हूँ। मिस कौसर, कौसर साहिबा, मेरी दरख्वास्त है मुझसे इज्तनाब करें, मुझसे नफ़रत करती रहें। नफ़रत या मोहब्बत के जज्बे इंसान के अपने बस में तो नहीं होते। कौसर आहिस्ता से बोली। मैंने कहा मैं ख्वाब नहीं देख सकता कौसर, मेरे अंदर हिम्मत नहीं है। वो कहने लगी, ख्वाब जद्दोजहद की राह दिखाते हैं, अमल ज़िंदगी के लिए ज़रूरी है। कौसर ने कहा। नहीं कौसर बीबी, मेरी राहें बेहद दुश्वार गुजार हैं। मैं आपसे माज़रत ख़्वाह हूँ, मैं आपकी मेहरबानियों का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। कौसर कहने लगी, सरफराज साहब, मैं आप पर अपना इल्तफ़ात मुसल्लत नहीं कर रही। मैं सिर्फ अपने रवैये पर शर्मसार थी। अगर ये बात है कौसर साहिबा तो आप मुझे हमेशा अपना मुखलिस दोस्त पाएंगी। मैंने कहा। शुक्रिया, कौसर ने खुश्क लहजे में कहा और तेज़ तेज़ कदम उठाती हुई चली गई। मैं दूर तक उसे जाते हुए देखता रहा। अहमक लड़की, दीवानगी की बातें ना कर। अपनी शख्सियत को क्यों मजरूह कर रही है? अपने माजी को क्यों ज़ख्मी कर रही है? जो थी वही ठीक थी, वही रह। और फिर मैंने एक ठंडी सांस लेकर कौसर की उस दीवानगी के बारे में सोचा। एक बार कहकशां को भी मैंने दिलासा दिया था, उसे भी खुलूस व मोहब्बत का सबक दिया था। कौसर को भी उसी की ज़रूरत थी, मगर अब तो कौसर का मसला था। मैं उससे क्या कहूँ? दीवानी लड़की फजूल हिमाकतों में पड़ी है। नहीं, किसी से मुतासिर होने की ज़रूरत नहीं है। बल्कि कौसर तो नवाब फ़ैरोज़ुद्दीन की लड़की है, मेरे मालिक, मेरे मोहसिन। उसे इस रास्ते से हटाना बहुत ज़रूरी है, लेकिन किस तरह? और इस मौजू पर मैंने बहुत सोचा और बिलाखिर एक तरकीब समझ में आ गई। दिल गवारा नहीं करता था, लेकिन इसके अलावा चारा कार भी नहीं था। और उसी रात मैंने एक खूबसूरत सूट पहना, सेंट लगाया, बाल संवारे और अच्छी तरह तैयार हो गया। बाहर निकलकर मैंने चारों तरफ देखा और उस तरफ चल पड़ा जिधर मेरिसा का कैबिन था। मिस्टर डिक्सन, मैंने कैबिन पर आवाज़ लगाई। जानता था कि मिस्टर डिक्सन इस कैबिन में नहीं होंगे, लेकिन मकसद ही कुछ और था। मेरिसा ने मेरी आवाज़ सुनी और जल्दी से दरवाजे पर आ गई। उसने दरवाज़ा खोला और मुझे देखा और देखती रह गई। कर्नल यहाँ है मेरिसा? मैंने पूछा। मेरिसा ने खोए खोए अंदाज में गर्दन हिला दी। ओह, कहाँ गए कर्नल डिक्सन? मैंने कहा और आगे बढ़ने लगा। तब मेरिसा ने मुझे आवाज़ दी, मिस्टर सरफराज। जी मिस मेरिसा, मेरे साथ एक कप चाय ना पियेंगे?
باہر کی فضا بہت خوشگوار ہے مس میریسا, یہاں کیبن میں چائے پلائیں گی؟ اوہ ریستوران میں, میریسا جلدی سے بولی. ہاں وہاں ٹھیک ہے. آپ ٹھیک ہے نا؟ خراب نظر آ رہا ہوں آپ کو. نہیں میرا مطلب ہے. کیا مطلب ہے آپ کا؟ آپ پر دورہ تو نہیں پڑے گا؟ میں نے مسکرا کر کہا, ایک شرط پر. بتائیے. آپ اپنا خوبصورت ترین لباس پہنیں گی, خوبصورت میک اپ کریں گی اور میرے ساتھ رقص کریں گی. آپ مذاق تو نہیں کر رہے مسٹر سرفراز؟ ہرگز نہیں. میں ابھی تیار ہوتی ہوں. میریسا خوشی سے دیوانی ہو گئی. تب میں بال روم میں آپ کا منتظر ہوں. بس چند منٹ. میریسا بدحواسی سے اندر دوڑ گئی اور میں مسکراتا ہوا آگے بڑھ گیا. یہی مناسب تھا, یہی ضروری تھا. کوثر کی حفاظت میرا فرض تھا, اور حفاظت کرنے کا جو طریقہ میری سمجھ میں آیا تھا وہ یہی تھا. میں مست انداز میں چلتا ہوا آگے بڑھ گیا. جہاز کی ریلنگ سے ٹکے ہوئے بہت سے لوگ مختلف تفریحات میں مشغول تھے. نہ جانے کیوں انہوں نے خاص نظروں سے دیکھا, اور درمیانے بدن کی خوبصورت عورت کو میں نے اپنے پیچھے آتے ہوئے محسوس کیا. میں ریستوران میں داخل ہو گیا. مدھم موسیقی حسین فضا تھی. تب مجھے پشت سے آواز سنائی دی, مسٹر پلیز. اسی عورت کی آواز تھی. میں رک گیا, پلٹ کر دیکھا. پہلے بھی جہاز پر دیکھا تھا, مشرقی ہی تھی. سوری, آپ کو ڈسٹرب کیا؟ نہیں فرمائیے, میں نے لگاوٹ سے مسکراتے ہوئے کہا. لبادہ اڑا تھا تو چہرہ کیوں کھلا رہنے دوں؟ مسٹر جناتھن پچھلے 2 روز سے بیمار ہیں. یوں بھی وہ تنہائی کے عادی ہیں. جب سے سفر شروع کیا ہے 2-4 بار ہی کیبن سے نکلے ہوں گے, وہ بھی مجبوری کی حالت میں, ورنہ کیبن, کتاب اور وہ, میں ان کے برعکس ہوں. عورت نے بے تکلفی سے کہا. مسٹر جناتھن آپ کے شوہر ہیں؟ میرا نام سرفراز ہے. تھلما جناتھن, عیسائی ہوں. خوشی ہوئی آپ سے مل کر. میں ابھی کچھ نہ کہوں گی, وہ دلکش انداز میں مسکراتے بولی. کوئی حرج نہیں ہے. میں نے بھی مسکراتے ہوئے کہا, اور ہم ایک میز کے گرد بیٹھ گئے. تھلیما مجھ سے گفتگو کرنے لگی. زندگی سے بھرپور عورت تھی, جاندار چہرہ تھا, اسے حسین کہا جا سکتا تھا. انتہائی متناسب الاعضاء تھی. ہم نے کافی کا آرڈر دیا. میری نگاہیں بار بار دروازے کی طرف اٹھ جاتی تھیں. کہنے لگی, کسی کا انتظار ہے آپ کو؟ ہاں. کس کا؟ وہ میری ساتھی, میری دوست میریسا. ساتھی, دوست یا اور کچھ بھی؟ تھلیما نے مسکراتے ہوئے کہا. ساتھی, دوست, میں نے جواب دیا. ہاں غلطی میری ہے, ان 2 لفظوں میں تو سب کچھ چھپا ہوتا ہے. لیکن مسٹر سرفراز, آپ کی دوست مجھے آپ کے ساتھ دیکھ کر محسوس تو نہیں کرے گی؟ میرا خیال ہے نہیں. گویا میں بیٹھی رہ سکتی ہوں. ہاں کیوں نہیں. اور تھلیما مسکرانے لگی. تھوڑی دیر کے بعد میریسا آ گئی, اور بلا شبہ میں اسے دیکھتا رہ گیا. میریسا یوں بھی کافی خوبصورت تھی, لیکن اس وقت تو اس نے قیامت ڈھائی تھی. آسمانی رنگ کے ٹخنوں تک کے جاپانی سٹائل کے لباس نے اسے کچھ سے کچھ بنا دیا تھا. اس کے جسمانی نقوش بے حد دلکش تھے. میں نے پہلے ایک بار بھی ان پر غور نہیں کیا تھا. میریسا تھلیما کو میرے ساتھ دیکھ کر ٹھٹکی. ہیلو میری, آؤ تھلیما سے ملو, میں نے کہا, اور میریسا مسکرانے لگی. اوہ سویٹ میریسا, ابھی مسٹر سرفراز تمہاری تعریفیں کر رہے تھے. تھلیما بے تکلفی سے بولی. واقعی؟ میریسا نے بیٹھتے ہوئے کہا. ہاں, تمہیں دیکھنے سے پہلے میں ان کی بات پر یقین نہیں کر رہی تھی, لیکن دیکھنے کے بعد یقین آ گیا. میریسا مسکراتے بولی. ہاں, تھلیما نے جواب دیا. شکریہ, لیکن مسٹر سرفراز سے آپ کی شناسائی. شک نہ کرو ڈیئر, ہم صرف چند لمحات قبل کے ساتھی ہیں. تھلیما جلدی سے بولی. اور نہیں, شک کی بات نہیں ہے, میریسا نے کہا, اور پھر وہ تھلیما سے گھل مل کر باتیں کرنے لگی. پھر رقص کے لیے موسیقی شروع ہو گئی, اور میں نے میریسا سے درخواست کی. تھلیما نے خوشی سے ہم دونوں کو اجازت دے دی تھی, اور ہم چوبی فرش پر ہچکولے لینے لگے. سرفراز, میریسا میرے سینے سے لپٹنے کی کوشش کرنے لگی. تمہارے اندر یہ خوشگوار تبدیلی کیسے پیدا ہو گئی؟ بس ہو گئی. کیا تم میری خوشیوں کا اندازہ کر سکتے ہو؟ میں نے جواب دیا. نہیں. میریسا ہنس کر بولی. بڑے شریر ہو. شاید ایک بات کہوں؟ کہو. یہ تھلیما بوڑھے شوہر کی جوان بیوی ہے. پھر مجھے اس کی آنکھیں اچھی نہیں معلوم ہوتی. بھینگی ہیں کیا؟ اور نہیں ڈیئر, شرارت نہ کرو. میریسا ہنس پڑی. کیا کہنا چاہتی ہو بھائی؟ وہ تمہیں عجیب سی نگاہوں سے دیکھ رہی ہے, جیسے تمہیں پسند کرتی ہو. میں نے کہا, میں نے غور نہیں کیا. غور کرنا بھی نہیں. کیوں؟ بس میں کہہ رہی ہوں اس لیے. میریسا, میں نے کھردرے لہجے میں کہا, اور میریسا چونک کر مجھے دیکھنے لگی. ناراض ہو گئے ڈارلنگ؟ برائے کرم میرے ذاتی معاملات میں مداخلت کی کوشش مت کرو. سوری سرفراز, تمہیں آئندہ شکایت نہ ہوگی. میریسا جلدی سے بولی, اور میں خاموشی سے رقص کرتا رہا. میرے دل میں بار بار ایک ہی خواہش جنم لے رہی تھی, اور میری نگاہیں ہر بار دروازے کی طرف اٹھ جاتی. لیکن آرزو پوری نہیں ہوئی, اور رقص کا راؤنڈ ختم ہو گیا. دوسرے راؤنڈ میں تھلیما میری پارٹنر تھی. وہ بڑے والہانہ انداز میں مجھ سے لپٹ کر رقص کر رہی تھی. اس کی گرم گرم سانسیں میرے چہرے سے ٹکرا رہی تھی. سرفراز, وہ مخمور سے انداز میں بولی. وہ لڑکی تمہاری کون ہے؟ میریسا. ہاں, ساتھی. منگیتر ہے؟ نہیں. تم اس سے پیار کرتے ہو؟
नहीं, मैंने सुकून से जवाब दिया। नहीं? थलीमा उछल पड़ी। हाँ बिल्कुल नहीं। झूठ बोल रहे हो डार्लिंग। क्यों? तुम उसका शिद्दत से इंतजार कर रहे थे। तो फिर? मेरा मतलब है तुम दोनों एक दूसरे से। लेकिन क्या वो इसी जहाज पर तुम्हारी दोस्त बनी थी? नहीं, वो मेरे साथ ही सफर कर रही है और तुम शायद बताना नहीं चाहते। यही समझ लें मिसेस जोनाथन, मैंने बेजारी से जवाब दिया। ओह, तुमने मुझे मिसेस जोनाथन कहकर शायद मेरी हैसियत का एहसास दिलाया है। थलीमा ने शिकायती अंदाज में कहा। कौन सी हैसियत मिसेस जोनाथन? यही कि मैं तुम्हारे काबिल नहीं हूँ। मैं तो खुद किसी के काबिल नहीं हूँ थलीमा, मैंने आहिस्ता से कहा। तुम जिस काबिल हो मुझसे पूछो। तुम्हारा चंद लम्हात का साथ मेरे लिए क्या हैसियत रखता है मैं ही जानती हूँ। मादाम थलीमा, मैं आपकी इज्जत करता हूँ और मैं तुमसे प्यार करने लगी हूँ सरफराज। मिस्टर जोनाथन की जिसामत क्या है? हाथ पाँव के और मिजाज के कैसे हैं? थलीमा ने जल्दी से कहा। मजाल है किसी की तुम्हें टेढ़ी निगाह से देख जाए। मैंने शरारत से कहा। औरत की बात का क्या भरोसा। मुझे मिसेस जोनाथन की इतनी जल्दी हो जाने वाली मोहब्बत पर हंसी आ रही थी। कहने लगी, मेरे ऊपर भरोसा कर लो डार्लिंग, पहले मिस्टर जोनाथन से मेरी मुलाकात करा दो, उसके बाद फैसला करूंगा। मैंने जल्दी से कहा। डरपोक हो? हाँ। मान भी लो मेरी जान, उस बुड्ढे को किताबों से ही फुर्सत नहीं। वो बेहिस इंसान है, यकीन करो। अगर तुम उसके सामने भी मेरे बिस्तर में सो जाओ तो वो किताब पर नजरें उठाकर तुम्हें देखेगा, मुझे देखेगा, फिर नाक पर ऐनक दुरुस्त करेगा और किताब का वर्क उलटकर उसमें गुम हो जाएगा। कमाल है, मैंने हैरत से कहा, और उसी वक्त राउंड खत्म हो गया। ओह डोज कहीं के, थलीमा ने दांत पीसे। क्यों? अभी तुमसे जुदा होने को दिल नहीं चाह रहा था। फिर सही थलीमा, चौथा राउंड मेरे साथ नाचोगे? नहीं। और तीसरा? वो भी नहीं। तब कोई बात नहीं है, थलीमा ने मुस्कुराते हुए कहा, और हम अपनी मेज पर वापस आ गए। मेरिसा ने यह राउंड किसी के साथ नहीं नाचा था, हालांकि दूसरों ने उसे दरख्वास्त भी की थी। मैंने कहा, मुझे इजाजत? अरे कहाँ? दोनों औरतें चौंक कर बोली। थक गया हूँ। इतनी जल्दी? मेरिसा बोली। हाँ, आओ फिर खुली हवा में चलकर खड़े हों, मेरिसा जल्दी से बोली। और फिर उसने चुटकी बजाकर वेटर को तलब किया और अपने पर्स से बिल अदा करके उठ गई। लेकिन अब मुझे बोरियत हो रही थी। मेरा मकसद पूरा नहीं हुआ था। मेरी दिली ख्वाहिश थी कि कौसर हमें देख ले, मेरी तरफ से उसके दिल में फिर नफरत पैदा हो जाए, वो मुझसे मुतासिर ना हो। इसलिए मैंने ये खेल खेला था, वरना थलीमा और मेरिसा मेरे लिए कोई कशिश नहीं रखती थी, कोई हैसियत नहीं रखती थी। मैं बाहर निकल आया, लेकिन अचानक मैं खुश हो गया। दूर से मैंने कौसर की झलक देख ली थी। मैं उसकी तरफ से अनजान बन गया और फिर मैंने मेरिसा के बाजू में बाजू डाल दिया। थलीमा से बिल्कुल चिपक कर मैं अरशे की तरफ चल पड़ा। रफ्तार बहुत सुस्त थी, शदीद ख्वाहिश थी कि कौसर हमें देख ले। अचानक ही मेरा मूड खुशगवार हो गया था। मैं बात बात पर हंसने लगा। दोनों खवातीन जो चंद साथ कबल मेरी बददिली महसूस करने लगी थी, फिर खुश हो गईं। तब मैंने निहायत एहतियात से उस सिमत देखा जहाँ कौसर की झलक नजर आई थी, और फिर एक ठंडी सांस ली। कौसर अपनी जगह साकित खड़ी थी। ये हैरत है, मैंने सोचा, और उसके बाद नफरत शुरू हो गई। हाँ कौसर, तुम जो कुछ भी हो, मफरूर, नकचड़ी, बद दिमाग, लेकिन एक ऐसे शख्स की बेटी हो जो बेहद नेक नफ्स इंसान है, और मैं तुम्हें कोई तकलीफ नहीं देना चाहता। काफ़ी देर तक मैं दोनों औरतों के साथ रहा। मेरिसा बहुत खुश थी। थलीमा भी इज़हारे इश्क के किसी मौके को हाथ से नहीं जाने दे रही थी। फिर वापसी हुई। थलीमा ने मुझसे दूसरे दिन मुलाकात का वादा लिया। कौसर का दूर दूर तक पता नहीं था। मेरिसा ने अपने कैबिन के नज़दीक पहुंचकर मुझे अंदर आने की दावत दी। नहीं मेरिसा, फिर सही, लिबास तब्दील करूंगा, आराम करूंगा। थकन महसूस कर रहे हो? यूं ही समझ लो, मेरे ही कैबिन में आराम कर लो सरफराज। शुक्रिया, ये मुमकिन नहीं है, मैंने खुश्क लहजे में कहा और वापसी के लिए मुड़ गया। अरे अरे सरफराज, सुनो तो सही, मेरिसा ने कहा और मैं रुक गया। तुमने मेरी बात का गलत मतलब निकाला है। ऐसी कोई बात नहीं है मिस मेरिसा, अब आप भी आराम करें, मैंने कहा और तेजी से पलट पड़ा। फिर मैं अपने कैबिन में आ गया। जहन में कोई खास तासुर नहीं था, बस एक काम करना था, कर दिया। हाँ, फरजान की कहानी रह रहकर जहन में आ जाती थी और मैं उसके बारे में गौर करने लगता था। मेरी और उसकी कहानी का एक हिस्सा काफ़ी मिलता जुलता था, लेकिन इसके बाद मेरे साथ वो कैफियत नहीं थी जो फरजान के साथ। मुझे तो इस दुनिया में ऐसे हमदर्द, ऐसे मोहब्बत करने वाले मिले थे जिन्होंने मेरे दिल को थाम लिया था। रशीदुद्दीन साहब, बेगम रशीदुद्दीन, नवाब फैरोजुद्दीन और कहकशां। और जहन में फिर वही तस्वीर उभर आई। सफ़ेद लिबास, दुआ के लिए उठे हुए हाथ, हुरों का सा तकद्दस लिए हुए पाकीज़ा चेहरा। न जाने क्यों ये लड़की मेरे जहन पर छा गई है, हालांकि दिल की गहराइयों में उसके लिए कोई ख़ास जज्बा नहीं था। और फिर मैंने जहन का रुख कौसर की तरफ मोड़ दिया और दूसरे अंदाज से सोचने लगा। अभी रात की इब्तदा हुई थी। इसी वक्त से कैबिन में घुसे रहना अजीब था। खाना वगैरह भी नहीं खाया था, चुनाचे मैंने लिबास तब्दील किया और बाल वगैरह दुरुस्त करके बाहर निकल आया।
लेकिन दरवाजे पर कदम रखते ही मैं ठिठक गया। कौसर दरवाजे के बिल्कुल करीब खड़ी थी, उदास उदास सी, खामोश खामोश सी। मुझे देखकर उसने एक झुरझुरी ली और संभल कर मुस्कुराने लगी। अरे कौसर साहिबा, आप? अब्बू बुला रहे हैं आपको, अभी अभी आई हूँ, वो किसी कदर घबराए हुए अंदाज में बोली। तो आपने दस्तक क्यों ना दी? बस देने ही वाली थी, वो बोली। आवाज़ की लर्जिश नुमाया थी। अच्छा आइए, क्या कर रहे हैं नवाब साहब? शतरंज फैलाए बैठे हैं, कौसर ख्वामख्वाह हंसती और मुझे सख्त मायूसी हुई। मेरा तो ख्याल था कि वो आतिशबाह हो चुकी होगी। थोड़ी देर के बाद नवाब साहब के कैबिन में दाखिल हो गए। अरे भाई इतनी देर? 15 मिनट से इंतज़ार कर रहा हूँ। देखो तो कर्नल डिकिंसन ने मेरी क्या हालत बना रखी है, नवाब साहब ने बिसात की तरफ इशारा करके कहा। कैबिन में बहुत से लोग मौजूद थे और कर्नल डिक्सन नवाब साहब का खेल देख रहे थे। कर्नल ने नवाब साहब को बुरी तरह फांस रखा था और जोश में उसने ये बात भी कबूल कर ली थी कि अब नवाब साहब किसी की मदद ले लें, मात से न बच सकेंगे। तो नवाब साहब ने मुझे बुला भेजा। बता अब क्या करूं? नवाब साहब बोले। कमाल है नवाब साहब, ये पैदल आगे बढ़ा दें, खतरा टल जाएगा, मैंने बिसात देकर कहा और ख़ुद नवाब साहब का एक पैदल आगे बढ़ा दिया और लोगों के मुंह हैरत से खुले के खुले रह गए। दोस्तों ये दिलचस्प कहानी अभी जारी है, इसका अगला हिस्सा नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिए। नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि आपको ये कहानी कैसी लगी। कमेंट में दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिए और पहुंच जाइए इस कहानी के अगले हिस्से पर। और हमारे चैनल हैदर वाइस को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। शुक्रिया।